اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله التائبون العابدون الحامدون السائحون
الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين آمنت بالله صدق الله العظيم. شروع اللہ جے نالے سان جيڪو مهربان نهايت رحم وارو آهي. اهي توبه کندڙ اللہ جا عبادت گزار بندہ اللہ جی ساراہ کندڑ مسافری کندڑ رکوع کندڑ سجدو کندڑ نیکیء جو حکم ॾींदड़ ऐं बुराईअ खां रोकींदड़ اللہ جی حدن جی حفاظت کندڑ آهن. اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو مومنن کے خوشخبری ॿुधा. नाज़रीन, असांजी स्पेशल ट्रांसमिशन बराह रास्त तव्हां ॾिसो पिया रोज़ाना 7 वॻे खां 9 वॻे ताईं लाइव. ऐं असां रबीउल अव्वल जे हवाले सां जीअं त तव्हांखे ख़बर आहे त असां हिन में मुफ़्ती उलमा सभु मौजूदु हूंदा आहिनि. असां वटि मौजूदु नात ख़्वां सभिनी सां तव्हांखे हींअर मिलाईंदसि ऐं पढ़ंदसि. ऐं क़ुरान शरीफ़ जी तिलावत जेकी कई उहा कई आहे कारी फैसल चिश्ती साहब ऐं तर्जुमो कयो आहे डॉक्टर हाफ़िज़ रहमतुल्लाह साहब. ऐं स्टार्ट था कयूं पंहिंजे प्रोग्राम खे. असां प्रोग्राम जो आगाज़ था शुरू कयूं हिकु नंढड़ी ॻाल्हि खां त तालीम जो जेको आहे हिकु रोशन मुस्तक़बिल आहे. तालीम हिकु रोशन मुस्तक़बिल आहे. जॾहिं बि तालीम हासिलु कंदा त यकीन कयो त हूअ तव्हांजे अंदाज़ खे तव्हांजी दुनिया खे तव्हांखे उनखे तलाश करण में हिकिड़ो वॾो अहम किरदारु अदा थी करे. ऐं बहितरीनु तालीम जेकी ॻाल्हि कजे आणण लाइ जेको आहे उहा मदद कंदी आहे या दुनिया ठाहींदी आहे इंसान जी ॿारनि जी हिकु बहितरीनु तालीम. ऐं जेकर असां ॻाल्हि था कयूं तरक़ीअ जी ऐं तरक़ीअ ते हलण जी त बि तालीम जो वॾो किरदारु आहे. तालीम जी क़दुरु कयो ऐं उन सां गॾोगॾु तालीम न सिर्फ़ु पाण पढ़ो पर कोशिशि कयो त ॿियनि खे बि उन इल्म जो सेखारियो. जीअं त अॼु असांजो मौज़ू आहे तालीम व तरबियत जो दीनी तरीक़ो, यानी कि औलाद जी परवरिश जी तरबियत जेकी पाण इंसान कंदा आहियूं उन सां गॾोगॾु सुठो इख़लाक़ जी अगरि ॻाल्हि कयूं त उन ते मुनसरु हूंदी आहे. जेकर असां तालीम ॾियूं था ऐं सुठो इख़लाक़ नथा ॾियूं त सम्झो हिकिड़ो मुकमल पैकेज औलाद खे असां नथा ॾियूं. ऐं पाण सॻोरनि त वालिदेन खे स्पेशली चयो आहे त सुठी तालीम ऐं तरबियत ॾियो. छो जे तव्हां जवाबदेह थींदो अलाह ॾांहुं. ऐं बार बार इन शइ जी तलक़ीन बि कई आहे. ऐं जे अगरि तव्हां गौर कयो त वही जेकी नाज़िल थी उहा बि लफ़्ज़ थी इक़रा. आयत आहे सूरे लुक़मान जी. ए इरशाद बारी ताला में फ़रमान आहे त जॾहिं लुक़मान पंहिंजे पुट वटि नसीहत कंदे चयो त उनखे चयाऊं त ए पुट अलाह पाक सां गॾु कंहिंखे शरीक कॾहिं न कजांइ. छो जे बेशक हू तमामु वॾो ऐं अहसान कंदड़ आहे, पर जे तो उन में कंहिंखे शिरक में शामिलु कयो त तूं गुनाहगार ऐं ज़ालिमनि मां शुमार हूंदे. जे असां ज़िक्र रसूल कर नहीं सकते ज़ुबां से, ज़िक्र रसूल कर नहीं सकते ज़ुबां से, तौफ़ीक जब तलक ना मिले आसमां से. जीअं त मूं ॻाल्हि कई त दीन इस्लाम में
हुकूक में हिकिड़ो हक़ जेको आहे उहो तालीम ऐं तरबियत जो बि आहे ऐं उन सां गॾोगॾु कोताही जी सूरत में अलाह जे अॻियां बीहण ऐं उन सज़ा लाइ असां इंसाननि खे ख़ासि तौर ते वालिदेन खे तयारु रहणु घुरिजे। छो जे अलाह तालीम ऐं तरबियत ते कंप्रोमाइज़ इंसान सां न कंदो। छो जे अलाह सां ईअं साफ़ु वाज़े चयो आहे पंहिंजे क़ुर ऐं हदीस में त ए मुसलमानो तव्हां पंहिंजे ॿारनि खे तलक़ीन कयो सच ॻाल्हाइण जी, तरबियत ॾियण जी। न सिर्फ़ु पाण तरबियत ॾियो पर स्कूल में जॾहिं हू वञनि त हू वापसि अचनि त उन ॻाल्हि ते बि तव्हां तवजो ॾियो। ॿारु हिकु नरम मिटीअ सां ठहियलु आहे, तव्हां उनखे जंहिं रूप में जंहिं सोच में ढालींदो यकीन कयो ॿारु उन तरफ़ ई वधंदो वेंदो, कॾहिं बि तव्हांजे हथ मां न निकिरंदो। छो जे क़ुर शरीफ़ में जे अगरि तव्हां ॾिसो त 78 लफ़्ज़ आहिनि, 78 अॼु 78,000 लफ़्ज़, यानी कि 78 जो हिसो इन सेंस में बि तव्हांखे ॿुधायां त 78,000 लफ़्ज़नि मां हिकु लफ़्ज़ खे अलाह नुमाया कयो आहे ऐं उहो आहे इक़रा। इक़रा यानी कि पढ़। ऐं जेसि ताईं वाक़ई असां पढ़ंदासीं न, अॻियां वधंदासीं न, त यकीन कयो त असां केॾो बि पढ़ी वञूं, दुनियावी केॾियूं बि तालीमूं हासिलु करे छॾियूं, पर असां जेसि ताईं क़ुर खे न पढ़ियो, क़ुर खे न सम्झियो, उन ते अमल न कयो त असांजी ज़िंदगीअ में का बि ख़ुशनुदी न रहंदी। ऐं इब्ने अबी दाऊद में हदीस पाक आहे त पंहिंजे औलाद खे नमाज़ जो हुकुम ॾियो 7 सालनि जी उमिरि में, ऐं जे 7 सालनि खां तव्हां स्टार्ट था कयो ऐं जे वरी उहो ॿारु 10 सालनि जो थो थी वञे ऐं 10 सालनि खां पोइ हू तव्हांखे तंग थो करे या न पियो पढ़ण जी करे, छो जो 7 सालनि ताईं त हुनखे तव्हां सेखारियो पिया, जंहिंमें हू छॾे बि थो, अधु नमाज़ बि पढ़े थो, पर जेॾी महिल हू 10 सालनि जो थी वञे त बाक़ाइदे तव्हांखे आहे त हुनखे बाक़ाइदे सख़्तीअ सां तलक़ीन कयो ऐं जे ज़रूरत पवे त उन्हनि खे अखियूं बि ॾेखारियो ऐं दड़का बि ॾियो ऐं सज़ा बि ॾियो त हू पंहिंजी नमाज़ खे क़ाइमु करे, सो बि 5 वक़्त जी। ऐं इन 7 ऐं 10 सालनि जे विच में अलाह साईं असांखे केॾो न त ख़ूबसूरत मौक़ो ॾिनो आहे त इन 7 सालनि में असां ॿारनि खे जीअं असांखे चवंदा आहिनि वॾा त तव्हां अगरि नमाज़ खां भटकी बि विया आहियो त सिखो था त फ़र्ज़ु पढ़ो, पोइ सुनत ते अचो, पोइ नफ़ल ते अचो, पोइ तव्हांजी दिलि वधंदी वेंदी ऐं तव्हां पढ़ंदव। सो ॿार खे बि ईअं सेखारियो त ॿारु उहा मिटी आहे, वाक़ई हुनखे असां जीअं ढालियूं त ढलिजी सघे थो। असां वटि हिन वक़्तु जेको आहे मौजूदु आहिनि डॉक्टर हाफ़िज़ रहमतुल्लाह साहब बि मौजूदु आहिनि ऐं उन सां गॾोगॾु असां वटि शहरियार दाऊद साहब जेके क़ुर जा रिसर्चर आहिनि ऐं उन सां गॾु नाथ ख़्वां असां वटि दानिया अबड़ो बि मौजूदु आहिनि, जिन खे असां पंहिंजे प्रोग्राम जो आगाज़ था शुरू कयूं। तालीम ऐं तरबियत जे हिसाब सां जेको पहिरीं त सर खे चवंदसि वेलकम, तव्हां असांजे हिन प्रोग्राम में आया, तव्हांजी महिरबानी। रोज़ाना असां इहो हिकिड़ो महफ़िल सजाईंदा आहियूं, उन में असां पंहिंजी बि हिकिड़ी काउंटिंग कंदा आहियूं, ॿियो न भला नेक ॻाल्हियूं करण ऐं नेक ॻाल्हियूं ॿुधण जी। सो उन हवाले सां क़ुर पाक हदीस असांखे छा थियूं ॿुधाइनि, तालीम ऐं तरबियत क़ुर में जेको आहे दीनी हवाले सां पाण सॻोरा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तालीम जे हवाले सां छा चयो आहे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तालीम जे हवाले सां इस्लाम जी सभ खां पहिरियों जेका वही आहे उहा बि अल्लाह तबारक व तआला इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी ख़लक़। हिन जे अंदरि अल्लाह तबारक व तआला इंसानियत खे इन ॻाल्हि जो दर्स ॾिनो आहे त उन रब जे नाले सां पढ़ जंहिं तोखे तख़लीक़ कयो आहे। इन जो मतिलबु, इन जो मफ़हूम इहो आहे त हक़ीक़ी माना में इंसान खे सभ खां पहिरियों पंहिंजे ख़ालिक़ जी सुञाणप हुजे, पंहिंजे मालिक जी सुञाणप हुजे। दुनिया जूं जेके बि तव्हांखे सुञाणपूं आहिनि, मालूमात आहे, इल्मु आहे, जेकॾहिं हक़ीक़ी मालिक जी इल्मु ऐं हक़ीक़ी ख़ालिक़ जो जेकॾहिं इंसान खे को इल्मु नाहे त इन जो मतिलबु इहो आहे त उहो इंसान सिफ़र आहे। त अल्लाह तबारक व तआला इन ॻाल्हि जी वज़ाहत इन आयत जे अंदरि बयानु करे छॾी त इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी ख़लक़, पढ़ उन रब जे नाले सां जंहिं तोखे तख़लीक़ कयो। ऐं उन सां गॾोगॾु अल्लाह तबारक व तआला क़ुर मजीद जे अंदरि सूरह जुमा जे अंदरि अल्लाह तबारक व तआला इहो इरशाद फ़रमायो आहे त पैगम्बर जी जेका बुनियादी ज़िमेदारी हूंदी आहे यतलू आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्म, यानी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन इन मक़सद जे लाइ हिन दुनिया जे अंदरि आया त जीअं अल्लाह तबारक व तआला जूं आयतूं इंसाननि खे
मोमिननि खे मुस्लमाननि खे पढ़ी करे ॿुधाइनि, यतलू अलैहिम आयातिही उन जी तिलावत करे ॿुधाइनि, व युअल्लिमुहुमुल किताब ऐं उन्हनि खे किताब सेखारनि, व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकम उन्हनि खे हिकमत जूं ॻाल्हियूं सेखारनि, व युज़क्कीहिम ऐं उन खां पोइ अल्लाह तबारक व तआला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन जी बुनियादी ज़िम्मेदारुनि मां हिकिड़ी इहा बि ज़िम्मेदारी बयानु कई आहे त मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन उम्मत जो तज़किया नफ़्स कंदा आहिनि, तरबियत कंदा आहिनि। मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन सिर्फ़ु मुअल्लिम न आहिनि, मुअल्लिम सां गॾोगॾु मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन तालीम सां गॾोगॾु मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन मुआशिरे जी, इंसानियत जी, सहाबा जी ऐं सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन सां गॾोगॾु आख़िरी इंसाननि ताईं मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन जी इहा ज़िम्मेदारी आहे त उहे इंसानियत जी तरबियत कनि। तरबियत जो बुनियादी जुज़ आहे ऐं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन जी अहादीस मां बि असांखे मिले थो पियो त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन सहाबा वॾा हुजनि चाहे नंढा हुजनि, मर्द हुजनि चाहे औरतूं हुजनि, उन्हनि खे ईअं सेखारींदा हुया, दीनी ॻाल्हियूं उन्हनि खे ईअं रटाईंदा हुया, ईअं तालीम ॾींदा हुया ॼण कंहिं नंढड़े ॿार खे पढ़ाइबो आहे, सम्झाइबो आहे। हिकिड़ी रिवायत अचे थी पई इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैहि जी त हज़रत अली बिन हुसैन यानी इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जिन बयानु फ़रमाइनि था त हज़रत इमाम हुसैन खे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन जेका दुआए वितर असां पढ़ंदा आहियूं उहा अहिड़े तरीक़े सां सेखारी जीअं कंहिं नंढे ॿार खे के अल्फाज़ सेखारिबा आहिनि त अल्लाह तबारक व तआला जे पैगम्बर मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन नंढा हुजनि चाहे वॾा हुजनि उन्हनि खे अहिड़े तरीक़े सां तालीम बि ॾींदा हुआ ऐं तरबियत बि कंदा हुआ। ऐं आख़िरी ख़ुतबा हजतुल विदा जे मौक़े ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन जे हिकिड़े सहाबी ग़ालिबन हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खां हिकिड़े यहूदीअ सुवाल कयो त तव्हांजो पैगम्बर तव्हां सां कीअं वर्ताव कंदो आहे त हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जिन उन यहूदीअ खे जवाबु ॾिनो त मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन असांखे नंढे खां नंढी ॻाल्हि ईअं सम्झाईंदा आहिनि जीअं को ॿार खे सम्झाइजे। बैतुल ख़ला में कीअं वञिजे, बैतुल ख़ला खां कीअं ॿाहिरि अचिजे, वुज़ू कीअं कजे, निमाज़ कीअं पढ़िजे, इहे नंढे खां नंढी शयूं ऐं वॾे खां वॾियूं शयूं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन माण्हुनि खे सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन खे सेखारींदा हुआ। उहे इन जे करे अल्लाह तबारक व तआला जो फ़रमान आहे कुल हल यस्तविल्लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून। इन जो मतिलबु इहो आहे त जेको इल्मु रखे थो ऐं जेको इल्मु नथो रखे, ॼाणण वारो ऐं न ॼाणण वारो ॿई बराबरि नथा थी सघनि। इन जे करे जेको माण्हू इल्मु रखे थो अल्लाह तबारक व तआला फरमाए यरफ़इल्लाहु अल्लज़ीना ऊतुल इल्म यानी जिन खे अल्लाह तबारक व तआला इल्मु ॾिनो आहे उन्हनि जो बुलंद दर्जो आहे, उन जो मक़ाम आला आहे, उन जो मर्तबो आला आहे। ऐं अल्लाह तबारक व तआला हिकु जाइ ते इहो बि फरमायो आहे इन्नमा यख़्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा यानी अल्लाह खां उहे ई डिॼंदा आहिनि जिन खे इल्मु हूंदो आहे। त चवण जो मक़सदु इहो आहे त असां तव्हां सभिनी मुस्लमाननि खे सभ खां पहिरियों इल्मु हासिलु करणु घुरिजे, जाइज़ नाजाइज़ शयुनि जी ख़बर हुजणु घुरिजे, हलाल ऐं हराम शयुनि जी ख़बर हुजणु घुरिजे, उन खां पोइ इंसान जेको आहे अमल करे सघे थो। त चवण जो मक़सदु इहो आहे त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन इहो इल्मु हासिलु करणु फ़रीज़तुन अला कुल्लि मुस्लिमिन व मुस्लिमा यानी इल्मु हासिलु करणु हर मुस्लमान जे मथां नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन फ़र्ज़ करार ॾिनो आहे। ऐं इमाम शाफ़ई रहमतुल्लाह अलैहि जो फ़रमान आहे त अल इल्मु इल्मान इल्मु हक़ीक़त में ॿिनि क़िस्मनि जो आहे, हिकु इल्मुल अदियान ॿियो इल्मुल अबदान यानी इल्मुल अदियान जो मतिलबु आहे त दीन जो इल्मु, अदियान जो इल्मु, जाइज़ नाजाइज़ शयुनि जो इल्मु। ॿियो इल्मुल अबदान जो मतिलबु इहो आहे त इंसाननि जे जिस्मनि जे अंदरि जेके ख़राबियूं पैदा थियनि थियूं उन्हनि जो इल्मु। त सभ खां पहिरियों फ़ोक़ियत इन शइ जी आहे त जेको असां अल्लाह तबारक व तआला जी वहदानियत जो इल्मु हासिलु कयूं, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन जी सुन्नत सीरत जो इल्मु हासिलु कयूं, जाइज़ ऐं नाजाइज़ शयुनि जे अंदरि फ़र्क़ु हासिलु कयूं। इन जे करे अल्लाह तबारक व तआला फ़रमायो त इल्मु हासिलु करण वारो ऐं न ॼाणण वारो ॿई बराबरि नथा थी सघनि। इहे सभु शयूं असांजे आॾो हुजणु घुरिजनि। जॾहिं क़ुर खे पढ़ंदासीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी सीरत खे पढ़ंदासीं त असांखे इल्म जी अहमियत जी ख़बर पवंदी। हिते हिकिड़ो नंढड़ो वाक़ियो मां तव्हांखे ॿुधाईंदो हलां त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन जॾहिं मके खां मदीने हिजरत करे आया त मदीने में यहूद ऐं नसारा इहे ॿ क़बाइल रहंदा हुआ, ॿ दीन उन्हनि खे माण्हू फॉलो कंदा हुआ, यहूद ऐं नसारा। उहे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन सां ख़तो किताबत या गुफ़्तगू या मामलात कंदा हुआ उन जी सिरियानी ऐं इबरानी ॿोली हूंदी हुई। त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन
हिकिड़े पंहिंजे नंढे सहाबीअ खे हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा खे चयो त तूं जेको आहे सिरियानी ऐं इब्रानी ॿोली सिख त जीअं असांखे यहूदिन ऐं नसारा सां ख़त किताबत में सहूलियत अचे। त हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जिन नंढड़े ऐं थोरे अरसे जे अंदरि इहे ॿई ॿोलियूं जेके आहिनि सिखी वरितियूं। रिवायतुनि में अचे थो त हिकिड़े महीने में सिरियानी बि सिखी ऐं इब्रानी बि सिखी। त चवण जो मक़सदु इहो आहे त का बि ॿोली सिखण लाइ दीन इस्लाम असांखे मना नथो करे। दीन जे हवाले सां को बि इल्मु हुनुर सिखण लाइ इस्लाम असांखे जेको आहे उनजी तरग़ीब ॾियारे थो त इहे सभु शयूं असांखे हासिलु करणु घुरिजनि। इल्मु बि हासिलु करणु घुरिजे, ॿोली बि हासिलु करणु घुरिजे ऐं इहो अल्लाह तबारक व तआला ऐं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी तालीमात मंझि आहे। माशाल्लाह माशाल्लाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। असां जेको आहे सैयद शहरयार दाऊद साहब खां पुछंदासीं, सर ॿारनि खे तालीम ॾियण लाइ, माना ईअं चऊं त दीनी तालीम ॾियण लाइ घर में कीअं वालदेन जेको आहिनि उन्हनि खे कहिड़े तरीक़े सां तालीम ॾियनि जो ॿार जेको आहे दीन खे सुञाणनि, पंहिंजे मज़हब खे सुञाणनि ऐं उन जे अहकामात ते हली सघनि। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। दीन इस्लाम की बुनियादी बातें, तालीम, ये सबसे पहले बच्चा घर से सीखता है। जब मुसलमान के यहाँ बच्चा पैदा होता है उसके कान में, सीधे कान में, अगर लड़का पैदा हुआ है सीधे कान में उसको अजान दी जाती है और उल्टे कान में उसको इकामत जो जमात से पहले अदा की जाती है वो उसको सुनाई जाती है। और बच्ची पैदा हो तो उसके दोनों कानों में अजान दी जाती है। क्यों? ताकि उसके जहन में, उसके रगो पे में, सारे जिस्म में अल्लाह का कलाम, अल्लाह की आवाज़ पहुँच जाए। अल्लाहु अकबर, किबरियाई सिर्फ अल्लाह के लिए है। मुहम्मद अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, कि हुज़ूर नबी करीम अलैहि सल्लम अल्लाह के रसूल हैं, यानी तौहीद और रिसालत का, हय्या अला सलाह, हय्या अला फलाह, सलाह और फलाह का उसको बता दिया जाता है। अच्छा, पूरी दुनिया में एक उसूल है, रिपीटेशन, रिपीट कराया जाता है, बार बार इसीलिए रिपीट कराया जाता है कि बंदा अपने सबक को फरामोश ना कर बैठे। प्रैक्टिस मेक्स द मैन परफेक्ट, इंग्लिश का मकूला है कि प्रैक्टिस जो की जाती है ना, बार बार जब कोई चीज़ की जाती है तो वो बंदे को परफेक्ट कर देती है। एक बैट्समैन जब तक वो रोज़ाना प्रैक्टिस नहीं करेगा, फुटबॉलर रोज़ाना प्रैक्टिस नहीं करेगा, इसी तरह कोई भी शोबा ले लें, ऑफिसर है, कोई भी है, वो जब तक प्रैक्टिस नहीं करेगा वो परफेक्ट नहीं हो सकता। 5 टाइम नमाज में सेम सबक पढ़ा जाता है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। फिर हम छोटी बड़ी जो भी सूरतें हमें याद होती हैं वो हम बार बार रिपीट करते हैं। अनफॉर्चुनेटली हमने उनके माना और मफाहिम, यानी उसके तर्जमे को कभी नहीं पढ़ा होता। दैट्स वाई एक रीज़न ये भी है कि हमारा नमाज़ों की तरफ या दीगर दीनी तालीमात की तरफ रग़बत नहीं होती। अब देखिए, एक बच्चा फ़ौरन मोबाइल लेके स्क्रॉलिंग शुरू कर देता है, 1.5 साल का बच्चा। माँ इसलिए दे देती हैं, बाप इसलिए दे देते हैं, बच्चा उसमें मगन रहे, हमारी जान छूटी रहे, हम अपने मशगूलियात में मगन रहे। नंबर 1। सेकेंडली ये कि अगर हमने अपने बच्चों को, ये मैं बातें इसलिए अर्ज़ कर रहा हूँ, ये वो ख़राबियाँ जो हमारे अंदर, हमारे माशरे में पाई जाती हैं। हमने अपने बच्चों को एंटरटेन करना दूसरे तरीक़ों से सिखाया। याद रहे आपकी मेडिकल, हमारी मेडिकल साइंस भी ये कहती है कि ये बंदा जो एडिक्शन का शिकार होता है, जिसे हम कहते हैं नशे का या किसी लत का शिकार होता है, वो इसलिए होता है कि जब वो किसी चीज़ से मज़ा पाता है तो उसके माइंड में एक ख़ास किस्म का केमिकल या एक ख़ास एंजाइम पैदा होता है, उसको कहते हैं डोपामीन, डोपामाइन या डोपामीन। अब डोपामीन, जब मैंने या बच्चे ने, किसी ने मोबाइल पकड़ा, अब वो इसको देख रहा है, अपनी पसंद की चीज़ देखे जा रहा है, उससे आपने थोड़ी देर बाद ले लिया। या कोई बंदा सिगरेट पीता है तो उसका डोपामीन क्रिएट होता है। कोई बंदा किसी किस्म का नशा लेता है, उसके अंदर वो डोपामीन क्रिएट होता है। जब वो नशा ले के उसके अंदर पूरा उसका मज़े में आ जाता है, फिर उससे जब वो चीज़ ले ली जाती है, तो जब उसका नशा जब या उसका मज़ा जब डाउनफॉल होता है उस नशे का, तो फिर वो उसके अंदर से उसको दोबारा रिक्वायरमेंट आती है, आई नीड द सेम थिंग, मुझे फिर वही नशा दो, मुझे फिर वही लज्जत दो। अगर हमने ये लज्जत अल्लाह की मोहब्बत की, रसूल की मोहब्बत की, इश्क़ रसूल की डाली होती, हमारा बच्चा हर वक़्त सदक़े या रसूल अल्लाह कह रहा होता। हमारा बच्चा उस वक़्त मैं सो जाऊं या मुस्तफ़ा कहते कहते
کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے اس ہمارے بچے کو مزہ آتا, چھوڑ دو مجھے, میں تہجد میں بھی اٹھوں گا. کیوں؟ مجھے ڈوپامین ملتا ہے, مجھے اس وقت لذت ملتی ہے کہ جب میں نماز کے لیے اللہ اکبر کہہ کے کھڑا ہوتا ہوں, مجھے میرا رب اچھا لگتا ہے, اس وقت مجھے میرے رب کی لذت مل رہی ہوتی ہے, مجھے میرے رب. بٹ انفارچونیٹلی ہم نے کیا کر دیا, ہم نے ان کو آلٹرنیٹس دے دیے, یہ دے دیا, گیجٹ دے دیا. اب گیجٹ میں کیا دیکھ رہے ہیں ہمیں نہیں پتا, اس کو ہر وقت وہی چیز چاہیے. دس از کالڈ دا لیک آف جو تربیت ہے ہماری. آج ہم نے تربیت تو دی ہے بچوں کو, بیٹا سچ بولو, بٹ کیسا سچ بولو؟ ایسا سچ جس کے اندر سارے کا سارا جھوٹ ہو. اس کو ہم کہتے ہیں جی ویری اسمارٹ, مائی سن از ویری اسمارٹ, مائی ڈاٹر از ویری اسمارٹ, میرا سیلس مین بہت اسمارٹ ہے. جھوٹ بول کر کے میرا کچرا بیچ دیا اس نے. مینو ایک عید کا سیزن آیا, اس نے سارا میرا پچھلے سال کا کچرا بیچ دیا, پچھلے سال کے سارے ڈیزائن بک گئے. کیوں؟ میرے بندے میں یا میرے سیل مین میں کمال ہے کیا کہ وہ بہت کمال سے جھوٹ بولتا ہے. دس از واٹ وی ڈڈ. اب نتیجہ اور خمیازہ ہم بھگت رہے ہیں. بچے نافرمان, نشوں کے عادی. والدین کو کہتے ہیں اگر آپ ہمارے ماں باپ ہیں تو ہم رسپیکٹ کر رہے ہیں, ادروائز میں تو کسی سے ڈرتا ہی نہیں ہوں. باپ ہو تو کیا ہوا, تمہارے سامنے بھی بات کروں گا. دس از ناٹ علم, دس از ناٹ تربیت ایٹ آل. یہ وہ خرابیاں جو ہمارے اندر بدقسمتی سے آ گئی ہیں. ہم بچوں کو, اپنی یوتھ کو, اپنی نسل کو غلط ڈوپامین دے رہے ہیں. جو صحیح ڈوپامین تھا کیا, ایک بچہ رات کو تہجد کی نماز پڑھ رہا تھا تو وہاں سے ایک اور شخص گزرا, اس کی تلاوت کی آواز اتنی خوبصورت تھی, کھڑا ہو گیا اور پھر اس کے بعد اس نے ایک سورہ رحمان کی آیت پڑھی, وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ, اور جو اللہ کے خوف جس کو ہو گئے تو اس کو ایک نہیں 2 جنتیں ملیں گی. وہ بچہ جو اوپر چھت پہ چھپ کے تہجد کی نماز پڑھ رہا تھا, ایک چیخ ماری اور اس کا وہیں پہ ہارٹ اٹیک, اس کی وفات ہو گئی. اللہ کے خوف, اللہ کی محبت میں. یہ ہے وہ معاشرہ اور ایک ہمارا آج کا معاشرہ ہے. وی ہیو ٹو تھنک اباؤٹ اٹ, ریویو اباؤٹ. سبحان اللہ, بہت اچھی باتیں آپ لوگوں نے کی, لیکن اسی باتوں میں ایک چیز ایڈ آن کرنا چاہوں گی کہ واقعی آپ بہت صحیح اور سچی بات کر رہے ہیں کہ جب ہم نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں اور دل سے نماز پڑھتے ہیں اور اللہ سے دل سے مانگتے ہیں, اور وہ جو رونا آتا ہے اگر اس کی ایڈکشن لگ جائے, عادت پڑ جائے, بھیک مطلب جس طرح مانگی جاتی ہے نا, وہ رو رو کے مانگنا رب سے, بھیک کی صورت میں کہ تو اپنے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم صدقہ زکوٰۃ خیرات کی صورت میں تو رب دے دے, تو یقین کریں پھر آپ مانگتے رہو لیکن وہ لذت نہیں آتی جب تک وہ چیز انداز نہ مانگو, اس کے صدقے نہ مانگو. بالکل ایسا ہی سکون غارت ہو جاتا ہے انسان کا اگر نہ پڑھے نماز. ہم جو پڑھتے ہیں نا, میں سب کی بات جنرل ایک عام بات کر رہا ہوں, جب ہم نماز پڑھتے ہیں نا تو ہماری نماز ہم پر بوجھ ہوتی ہے, سوری ٹو سے. ہم بس یار فرض ہے پڑھا, نماز پڑھ لی, لیکن ایک وہ نمازوں کا ہوتا ہے کہ بندہ بے چین ہوتا ہے. بے چین یار, نماز قائم کرنے کا حکم کیوں ہے؟ نماز پڑھنے کا حکم نہیں ہے, نماز قائم کرنے کا حکم ہے. میں زہر کی نماز پڑھنے گیا, اب زہر کی نماز پڑھ لی, اب میں گھر آ گیا یا دکان پر آ گیا, اب کیا ہو رہا ہے, اب مجھے ہو رہا ہے او ہو عصر کب ہوگی, مجھے نیکسٹ نماز کی فکر, میں ذکر کر رہا ہوں, کبھی اپنی زبان سے درود پڑھ رہا ہوں, کبھی استغفار پڑھ رہا ہوں, میری روح بے چین ہے نیکسٹ نماز کے لیے. دیٹ از کالڈ نماز قائم کر. یہ زور سے اثر تک کا وقت یہ میرا نماز ہی کے اندر ہے, یہ میری قائم ہے, ٹوٹی نہیں ہے. اثر سے بعد مغرب کا انتظار ہو رہا ہے تو قائم ہے, ٹوٹی نہیں ہے. اسی طرح عشاء کے بعد سو گیا ہوں, فجر کا انتظار ہے تو یہ قائم ہے. اس کو کہتے ہیں نماز وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ. یہ ہے نماز قائم کرنا, جو بدقسمتی سے ہمارے پاس نہیں ہے. بٹ ایسا نہیں ہے کہ نہیں ملے گی, اٹ ول ریگین, وی کین ریگین اٹ. ہاؤ؟ جسٹ ٹو کانسنٹریٹ, مانگے ایک دفعہ, یا اللہ تو یہ محبت. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. جی بالکل علامہ صاحب पंहिंजो शहरयार दाऊद साहब ॾाढी सुठी ॻाल्हि कई त वाक़ई अगरि जे असांखे जेकॾहिं चाहियूं था त अलाह सां कनेक्शन रहे. ही दुनिया जी मोहबत एॾी ख़तरनाक मोहबत आहे, हिन जहिड़ी चवंदा आहिनि न गुनाह में वॾी लज़त आहे, छो जो अट्रैक्शन आहे, मज़ो आहे, चाम आहे. पर सच हक़ीक़त त अगरि जे अलाह खां लूह था लॻायूं, नियत सां नमाज़ था पढ़ूं, नियत सां उनजो ज़िक्र कयूं था. तव्हां पंहिंजी महफ़िल जेकी नंढड़ी में मचाईंदा आहियो ऐं वेहंदा आहियो, भाउ भेण वेहंदा आहियो, दोस्त अज़ीज़ वक़ार वेहंदा आहियो, त उन महफ़िल में जे अगरि तव्हां सिर्फ़ु इहे ॿ लफ़्ज़ चई छॾियो त हीअ जेको न मूंखे हेॾी ख़ुशियूं मिलियूं आहिनि, हेॾो रुतबो मिलियो आहे, इहो हू न चाहियां त मूंखे न मिले हा, हू न चाहियां त हीउ माण्हू मुंहिंजो कमु करे ई कोन थी सघियो. जे हुन माण्हूअ खे तव्हां ख़ुशि रखो, यानी कि हुनखे बॉस खे तव्हां ख़ुशि कयो त साईं तुंहिंजे करे, साईं तुंहिंजे करे न,
छा थींदो? साईं हू राज़ी हो, तुंहिंजे दिलि में रहम विधई, तो मूंखे हिन जॻह ते विहारे छॾियो। ऐं आऊं बेशक अलाह मुंतख़ब कंदो आहे हिन दुनिया में माण्हुनि खे। सम्झो त असां ख़ुशनसीब आहियूं अगरि सुठी ज़ुबान था ॻाल्हायूं कंहिंसां, असांजो नरम लहजो आहे, असांजा के गुण कोन्हनि, हुनजो करम आहे, सिर्फ़ु नियत खे झलणो आहे। अमल जो दारोमदार नियत ते इन लाइ हूंदो आहे त हीअ चङाई या बुराई तव्हांखे के एफर्ट्स कोन करणा आहिनि सवाइ इन जे त पंहिंजो ज़हन ठाहियो ऐं बुराईअ खे झलियो या नेकीअ खे झलियो पंहिंजी सोच जे हिसाब सां। पोइ रस्ता आहिस्ता आहिस्ता सभु स्मूथ सुठा थी वेंदा आहिनि। पोइ ज़रूरत कोन हूंदी आहे त केरु तव्हांखे सबक़ु ॾिए, तव्हां उन मस्जिद ॾांहुं, उन मदरसे ॾांहुं, उन उलमा ॾांहुं, उन नात ख़्वां ॾांहुं, उन्हनि चङनि माण्हुनि ॾांहुं, उन चङी सोबत लाइ डुड़ंदा वेंदा आहियो। त यादि रखिजो पंहिंजो पाण खे पाण सुधारणो आहे, कंहिंजे आसिरे में न रहणो। सो हाणे नाते रसूल मक़बूल जो रसूल मक़बूल सां छा मुस्तफ़ीद था थियूं, उन जूं नात था ॿुधूं। असां वटि दानिया बुढ़ो जेको आहे वेठी आहे नात ख़्वां, उनखे चवंदासीं त प्लीज़ तव्हां असांखे नात ॿुधायो। Thank you so much. सदाएं पई दिल पुकारे मोहम्मद, पया तुम्हें जिया से पनारे मोहम्मद, सदाएं पई दिल पुकारे मोहम्मद, तू आधार आहे हिते होते जो, तू आधार आहे हिते होते जो, हिते होते जो, सिवा तुम्हें जे सब बे सहारे मोहम्मद, सदाएं पई दिल पुकारे मोहम्मद, अखिन में इहा आस आहे सदाएं, अखिन में इहा आस आहे सदाएं, आहे सदाएं, मदीना अखिन सां दिखारे मोहम्मद, सदाएं पई दिल पुकारे मोहम्मद, पया तुम्हें जे आसे पनारे मोहम्मद। सुभान अल्लाह। सूरह हदीस नबी आहे त पहिरीं त थैंक यू करणु चाहींदसि दानिया, ॾाढो माशाअल्लाह तव्हांजो आवाज़ु जेको आहे ॾाढो अलाह साईं सुर रखियो आहे, यकीन कयो दिलि थोरो नम थी वियो।
ऐं छा तव्हां मुंतखब कई आहे? मूंखे इहो मौक़ो ॾिनो, काफ़ी टाइम खां पोइ मां नात हा, पढ़ी आहे, मूंखे ॾाढी सुठी ज़बरदस्त माशाल्लाह। अलाह तव्हांखे अञा तौफ़ीक़ अता फ़रमाए ऐं ईअं ई महफ़िलूं सजाईंदा रहो, असां जहिड़ा ॿुधंदा रहनि ऐं इन बहाने असांजी बि थोरी घणी काउंटिंग थी वञे। जी, जामिया तिरमिज़ी में जेको आहे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़रमायो आहे त वालिदैन पंहिंजे औलाद लाइ उन खां वधीक को अतियो न आहे त पंहिंजी औलाद खे अदम एतिराम सेखारे। त वाक़ई सच ॻाल्हि आहे त यकीन कयो तव्हांजो वालिदैन जो अदबी एतिराम हिकु ॿार लाइ उहा तरबियत आहे जेकी ॿिए खे नज़र ईंदी, ऐं जॾहिं उहा उस्ताद खे बि नज़र ईंदी त उस्ताद बि उन ॿार खे उन ई तरीक़े सां डील कंदो। पर जे अगरि हुनखे उहो ॿार में उहा तरबियत ऐं तालीम जो अंदाज़ नज़र न ईंदो, छो जो तरबियत घर खां शुरू थींदी आहे, पोइ तालीम ऐं तरबियत मिक्स थी करे स्कूल खां मिलंदी आहे, तॾहिं वञी नालो पवंदो आहे तालीम व तरबियत। यानी की हिकु उस्ताद घर जो, ॿियो उस्ताद स्कूल में मिली करे तालीम ऐं तरबियत जो ख़्यालु कंदा आहिनि। सो इन जो ख़ासि तौर ते ख़्यालु कयो वेंदो आहे। हाणे उन हवाले सां असां जेको आहे सवालु कंदासीं पंहिंजो रहमतुल्लाह साहब खे त तव्हां सर औलाद अॼुकल्ह जा आहिनि, तव्हां पाण ॾिठो आहे, पाण उन हवाले सां ॻाल्हायूं छो जे मज़हब चए थो त उफ़ बि नाहे चइणो औलाद खे पंहिंजे माइटनि जे अॻियां, चाहे उहो कंहिं अहिड़ी ग़लति जॻह खां तालुक़ु रखंदा हुजनि, गुनाह बि कंदा हुजनि, पर असां औलाद खे हक़ु कोन्हे त असां माइट खे चऊं। त उन लिहाज़ सां उन्हनि खे कीअं बचणु खपे ईअं चऊं, या जेको दीन छा थो चए इन हवाले सां? अल्लाह तबारक व तआला वालिदैन जे हवाले सां जेको क़ुरान मजीद जे अंदरि हुकुम फ़रमायो आहे त वबिल वालिदैन इहसाना, वालिदैन सां सुठो सलूक कयो। सुठो सलूक जो मतिलबु आहे त उन्हनि जे हुकूक खे बजा आणियो। ऐं अल्लाह तबारक व तआला क़ुरान मजीद में ॿिए हंधि इरशाद फ़रमायो त असां इंसाननि खे वसियत कई आहे त उहे वालिदैन सां सुठो सलूक कनि ऐं अल्लाह जी इबादत में कंहिं ॿिए खे शरीक न कनि। ऐं उन सां गॾु गॾु अल्लाह तबारक व तआला फ़रमायो त वला तकुल लहुमा उफ़िन, ऐं पंहिंजे वालिदैन खे उफ़ बि न चओ। इहो तॾहिं थींदो जॾहिं असां पंहिंजी औलाद जी तरबियत अहिड़े तरीक़े सां कंदासीं, नेकी जे तरफ़ उनखे गामज़न कंदासीं। ऐं जॾहिं असां नंढा ॿार जॾहिं हूंदा आहिनि, उन्हनि खे नंढनि ॿारनि खे जेकॾहिं असां पाण सां गॾु मस्जिद वठी वञूं, मस्जिद निमाज़ जा आदी बणायूं, नेकीअ जे कमनि ते उन्हनि खे लॻायूं, त इहे सभु ॻाल्हियूं असांखे तॾहिं साम्हूं ईंदियूं जॾहिं उहे वॾा थींदा। उन्हनि जी तरबियत इन तरीक़े सां थियल हूंदी जो उहे मस्जिद जे अंदरि क़ुरान मजीद जी तिलावत नेकीअ जो कमु जॾहिं उहे कंदा ईंदा त उहे जॾहिं वॾा थी वेंदा त पोइ असांखे असांजी पौढ़ पईंदो त उन वक़्तु असांखे न उफ़ चवंदा ऐं असां सां बहितरीन रवैयो रखंदा जेको अल्लाह तबारक व तआला असांखे जंहिंजो हुकुम ॾिनो आहे। जी सर, इहो ई सवाल आउं तव्हां खां बि चवंदसि, तव्हां ॿुधायो। वालिदैन अल्लाह अज़्ज़ व जल के प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम जानते थे कि एक वक्त आएगा जब औलाद खड़ी होकर बरमला कहेगी कि अब्बा आपको क्या पता, अम्मी आपको कुछ नहीं पता, चुप करके बैठे हैं, मैं यूनिवर्सिटी जाती हूँ, मैं कॉलेज जाती हूँ, मुझे ज़्यादा पता है। मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने ऐसे ही मौक़े के लिए फरमा दिया। अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत जो है ना वो माँ के कदमों के नीचे रखी है और उस जन्नत का दरवाज़ा वालिद को करार दिया और फिर फरमाया कि जिसने में बेटा बेटी सब आ गए, जिसने अपने बाप के चेहरे की तरफ ऐसी नज़र डाली कि उसके दिल में अपने बाप के लिए नफ़रत कदूरत ना थी। नबी ने ये अल्फाज क्यों कहे? नबी को पता था कि एक दौर आएगा कि बच्चे अपने बापों से नफ़रतें कर रहे होंगे। फरमाया अगर तूने अपने चेहरे बाप के चेहरे पे नज़र इस तरह की, सहाबी को फरमाया कि तेरे दिल में अपने बाप के लिए कोई नफ़रत कदूरत ना थी तो तेरी नज़र पलटने से पहले अल्लाह ताला तेरी मग़फ़िरत कर देगा, तेरे गुनाहों को माफ़ कर देगा। और आज का बच्चा खड़े होकर कहता है अब्बा व्हाट डू यू नो, आपको क्या पता है, आप मेरे से मेरे मोबाइल का पासवर्ड क्यों पूछ रहे हैं? अब्बा यू हैव नो राइट व्हाटसोएवर टू इंटरफेयर इन माई प्राइवेसी, नेवर एवर। ऐसा किसी बच्चे को कहने का हक नहीं है। एक बड़ा प्यारा, हम बचपन से जब हम अपने उस्तादों से मार खाते थे ना, एक बड़ा प्यारा हमें कॉल मिलता था, क्या? उस्ताद की मार बच्चे का निखार। आज के दौर में हमें बड़े बड़े लेक्चर्स दिए जाते हैं, बड़े बड़े वर्कशॉप में भेजा जाता है, मैं भी गया हूं उनमें, अजी नहीं बच्चों को नहीं मारना चाहिए। अगर बच्चा गलती करेगा, जब उसको थोड़ी सी मार नहीं पड़ेगी, जब उसके ऊपर किसी किस्म का खौफ नहीं आएगा,
وہ نڈر ہوتا چلا جائے گا جیسا کہ آج ہمارے ہو گئے ہیں. نہیں, آپ مجھے کچھ نہیں کہہ سکتے, میں 119 کو بلا لوں گا, میں فلانے کو بلا لوں گا اور آپ کو بند کرا دوں گا. ایسا نہیں ہے. والدین ایک مقام ہے. اللہ نے فرما دیا اف لکما فلا تنہر. ان اف سے چھوٹا کوئی ورڈ ہی نہیں ہے نا, یعنی ان کے لیے فرما دیا. اور یہاں پر میں اور بھی آپ سے عرض کر دوں, مشرک والدین یعنی جو والدین مسلمان نہیں ہیں ان کے بھی اتنے ہی حقوق اور آداب ہیں کہ آ جائے تو کھڑے ہو جاؤ, ان کو رسپیکٹ دو, ان کو سیٹ پیش کرو. اگر وہ تمہیں کہیں کہ ہمیں جو ہے یہاں لے جاؤ وہاں لے جاؤ تو تم پر ہم پر فرض ہے. اگر وہ والدین اور تو جو ماں باپ مسلمان ہیں تو ان کا تو اعلیٰ اور عرفہ مقام ہے. تو آج کی تربیت ہماری یہی ہے کہ ہم خدا کے لیے پڑھیں, اسٹڈی کریں. میں بچوں سے, یوتھ سے کہوں گا کہ کچھ اسٹڈی کریں, قرآن کو, حدیث کو, نبی کی سیرت کو. میلاد ہمیں یہی سکھاتا ہے, ہم نبی کی سیرت کو اسٹڈی کریں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. واقعی صحیح ॻाल्हि आहे त जॾहिं वालिदेन वॾा थींदा आहिनि त पोइ ॿार थी वेंदा आहिनि ऐं उन्हनि ॿारनि जो पोइ असांजो फ़र्ज़ु हूंदो आहे त असां पंहिंजे माइटनि जो ईअं ख़्यालु रखूं जीअं की ॿार जो ख़्यालु रखियो वञिबो आहे. ऐं उहे ख़ुशि नसीब आहिनि जिन जा माइट ज़िंदा आहिनि, उन्हनि जी क़दुरु कनि. ऐं जिन जा मरी विया आहिनि उन्हनि जी क़बरनि ते यकीन कयो, वञो ऐं वञी करे पंहिंजो उन्हनि खां जे लाइ उनखे प्यार जी नज़रुनि सां ॾिसो. उते वेही वञी क़ुर पढ़ो, उन्हनि जी बख़्शिश लाइ दुआ कयो त तव्हांखे कामयाबी मंज़ूर माणींदा. थैंक यू सो मच सर, तव्हां आया. असां हलूं था क़सीदा बुर्दा शरीफ़ जी तरफ़. त क़सीदा बुर्दा शरीफ़. سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. He is Muhammad, peace be upon him, the Lord of both the worlds, the Lord of men and all the hidden parts, the Lord of the earth and the Lord of the rest of the world. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته, هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. He is our the dearest, to whom hopes can look forward for succor and redress in all befallings, calamities and sudden frights. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به, يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمامي.
Oh, the most generous of all. Who else is there to give me protection in sudden calamities and common mishap? Surely there is none except you. فإن من جودك الدنيا وضاعتها فإن من جودك الدنيا وضاعتها ومن علومك علم اللوح والقلم دنیا ہست جود تو در آخرت تو کرم از علوم دوست علم لوح نیز علم قلم بیش بدولو جہاں ہے آپ کا جود و کرم علم کل ہے آپ کا جزو ہے لوح و قلم اے جہاں تے او جہاں ڈو ہیں تیڈا جو تو کرم آپ دے کل علم دا ہک جزو ہے لوح و قلم. This world and its counterpart, the other world, owe their existence to your liberality. Even the knowledge contained in the pen and the board is just a fragment of the sciences you are the master of. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ویلکم بیک. صدقے میں مصطفیٰ کے دعا ہے فراز کی، صدقے میں مصطفیٰ کی دعا ہے فراز کی، یہ باغ دین حق کا، یہ باغ دین حق کا ہمیشہ ہرا رہے. سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ. ॾाढो ज़बरदस्त शेर. जीअं त तव्हांखे ख़बर आहे त असांजो हिकु सेगमेंट थींदो आहे जेके चवंदा आहियूं मिठड़े नबीअ जूं मिठड़ियूं ॿोलियूं, मिठड़ियूं ॻाल्हियूं, मिठड़ियूं नसीहतूं, यानी कि मिठड़ियूं कहाणियूं. सो उन हवाले सां असांजो इहो सेगमेंट थींदो आहे जेके इरम ज़िया कंदी आहे. सो उन जी तरफ़ तालूं ऐं उन्हनि खे वेलकम था कयूं. अस्सलाम वालेकुम, कीअं आहियो इरम? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह. हमेशह वांगुरु तव्हां जेको आहे रौनक वारो चहिरो, ख़ूबसूरत सो ऐं ॾाढो हिकिड़ो स्मूथ तरीक़ो. सो माशाल्लाह कहाणी वरी जे ॿुधायो था त सोने पे सुहागा वारी ॻाल्हि थी वञे. बहुत बहुत शुक्रिया. ऐं उन सां गॾु गॾु हिननि जो बि ॿुधाए छॾिया त असां वटि जेको तव्हां नात ख़्वां ॾिसो पिया वसीम अब्बासी जी, वसीम अब्बासी बि आहिनि जेके असांखे जेको आहे पंजाबी नात ॿुधाईंदा. पर पहिरीं असां मिठड़े नबी जूं मिठड़ियूं ॻाल्हियूं ॿुधंदासीं. औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. आलम इश्क में रक्सा मेरा पर होता, आलम इश्क में रक्सा मेरा पर होता, काश मैं गुंबद खिज़रा का कबूतर होता. सुभान अल्लाह. नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र पाक हम पहली रबीउल अव्वल से कर रहे हैं, जो हमारी ज़िंदगियों को न सिर्फ ये कि रोशन बनाता है बल्कि हमारे दिलों में बड़ा इत्मीनान उतारता है. नाज़रीन, कल हमने इस सदाबहार फूल की कहानी का जहाँ इख्तिताम किया था कि जब वर्क़ा बिन नौफल ने आपको ये कहा था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें मक्के के लोग मक्के में नहीं रहने देंगे, और सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि ये तो मुझे सादिक और अमीन कहते हैं, ये मुझसे मोहब्बत करते हैं, फिर ये मुझे क्यों निकालेंगे. और वर्क़ा बिन नौफल ने कहा था कि तुमसे पहले जितने भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का पैगाम लेकर आए उनको उनके बस्ती वालों ने कबूल नहीं किया और वहाँ से निकाल दिया. सरकार अलैहिस्सलाम के दिल मुबारक में वर्क़ा बिन नौफल से ये बात सुन के एक बात ठहर गई, लेकिन अब नूर के वो जो रास्ते थे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से वो खुल चुके थे. वक्तन फ़वक्तन वही के सिलसिले बढ़ने लगे.
حضرت جبرائیل امین جن سے پہلے سرکار علیہ السلام کو دیکھ کے گھبراہٹ ہوئی تھی، اب آپ کے آنے کا انتظار کرنے لگے۔ یوں بھی ہوا کہ ایک مرتبہ بہت طویل وقفہ آ گیا اور سرکار علیہ السلام پریشان ہوئے کہ یہ وقفہ اتنا کیوں آیا ہے، کیوں میرے پاس جبرائیل امین تشریف نہیں لا رہے۔ لیکن وہ بھی در حقیقت میرا رب اپنے محبوب کو ہر طرح سے تیار کرنا چاہتا تھا، ہر طرح سے۔ نبی تو آپ پہلے ہی تھے، جیسے ہم بتا چکے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کی مٹی گننے سے پہلے سرکار علیہ السلام کو نور نبوت دیا جا چکا تھا۔ تو یہ تو اللہ رب العزت آپ کو زمانے کے لحاظ سے ڈھال رہے تھے، کیونکہ اللہ رب العزت زمانے کو دیکھ کر چلتے ہیں اور فطرت کے مطابق ہر کام سرزد ہوتا ہے۔ آہستہ آہستہ آپ کو تبلیغ کرنے کا حکم ملا۔ سب سے پہلے آپ نے دعوت اسلام اپنی زوجہ محترمہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کو دی، اور یقیناً اسی لیے آپ طاہرہ، اسی لیے آپ الصدیقہ کبریٰ کہ آپ نے اس دعوت کو دل و جان سے تسلیم کیا، اور سرکار علیہ السلام کی زندگی میں عورتوں میں سب سے پہلے اول اسلام لانے والی آپ کی زوجہ۔ جب شریک زندگی اس مذہب سے جڑ گئی جس کی تعلیم دی جا رہی تھی، تو جیسے ہم کہتے ہیں کہ 1 اور 1 11 ہوتے ہیں، تو سرکار علیہ السلام کو بڑی وہ ڈھارس ملی کہ میرے گھر میں اب نور خدا روشن ہو چکا ہے، کہ سرکار علیہ السلام کو ایک وہ اطمینان ان کے رگو پے میں اتر گیا۔ اسی طرح سے بچوں میں سب سے پہلے اسلام مولا علی لے کر آئے، اور بڑوں میں سب سے پہلے اسلام حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ لے کر آئے۔ اسی طرح یہ چھپ کے تبلیغ ہونے لگی اور لوگوں کو آہستہ آہستہ مشرف با اسلام کیا جانے لگا۔ حضرت ابو بکر نے اپنے حلقے میں اس بات کا ذکر کیا، لیکن کفار کے قریش کے کانوں میں یہ بات پڑنے لگی کہ عبد المطلب کا پوتا ہمارے خداؤں کی برائی کرتا ہے۔ سب جانتے ہیں کہ جب آپ نے اہل مکہ کو بلا کے کہا پہاڑ پہ کھڑے ہو کے کہ اگر میں تمہیں کہوں کہ پہاڑ کے پیچھے سے لشکر آ رہا ہے دشمنوں کا تو تم کیا کہو گے؟ سب نے ایک زبان ہو کے کہا ہم بالکل اس بات پہ یقین کریں گے کیونکہ محمد بن عبداللہ جھوٹ نہیں بولتا۔ تو سرکار علیہ السلام نے جب انہیں دعوت دی تو انہوں نے اس بات کو رد کر دیا۔ انہوں نے کہا تمہاری ساری بات صحیح، ہم تمہارے خدا کو بھی مان لیں گے، لیکن تم ہمارے خداؤں کی برائی نہ کرو۔ ناظرین، یہ ایک بہت بڑا امتحان ہوتا ہے۔ سرکار علیہ السلام اس شدید نفرت کے باوجود اللہ رب العزت کے حکم کے مطابق سلولی اور گریجولی، کیونکہ پہلے حکم یہی تھا کہ تم چھپ کے تبلیغ کرو، آہستہ آہستہ کرو، ابھی کھل کے اس طرح سے اعلان نہیں کرنا۔ یہ جو میں نے آپ کو پہاڑ کا قصہ ایسے ہی سنا دیا، مگر یہ تھوڑا بعد میں آیا تھا۔ بتانا یہ چاہ رہی ہوں کہ جب ہلکے ہلکے مکے کے لوگوں کے کانوں میں یہ بات پڑنے لگی کہ عبد المطلب کا پوتا محمد بن عبداللہ ہمارے خداؤں کے بارے میں برا کہتا ہے، تو لوگوں نے سلولی اور گریجولی آپ کے خلاف تانے بانے بننا شروع کر دیے۔ سرکار علیہ السلام رحمت للعالمین، دوسروں کی فکر کرنے والے، ان کے غم کو اپنا غم سمجھنے والے، ان کی تکلیف میں پریشان ہونے والے، آپ نے ایک مرتبہ کسی شخص کے رونے کی آواز سنی، دوسری رات بھی آپ نے آواز سنی، اور پھر آپ اس سمت چل پڑے۔ دیکھا تو ایک حبشی غلام چکی میں جو پیس رہا تھا۔ آپ نے کہا کہ کیا ماجرا ہے، کون ہو تم؟ کہا کہ میں وہ ہوں کہ جس کو کیوں پیدا کیا گیا۔ ناظرین، عرب میں غلاموں کا کوئی مقام ہی نہیں تھا، اور اگر حبشی ہو، کالا ہو غلام یا کنیز، تو اس سے بہتر وہ رینگنے والے کیڑے مکوڑے ہوتے تھے، لیکن وہ غلام نہیں ہوتا تھا۔ تو اس کا آقا جو تھا وہ بڑا ظالم تھا، اور اس نے کہا میرا آقا دن بھر مجھ سے کام کرواتا ہے اور رات کو مجھے یہ بوری دے دیتا ہے کہ یہ پیس کے صبح لانا، تم نہ مجھے دن کو آرام نہ مجھے رات کو آرام، تو اس اوپر والے نے مجھے کیوں پیدا کیا؟ سرکار علیہ السلام نے اس سے اس کے آقا کا نام پوچھا۔ جانتے تھے کہ میرے کہنے پہ یہ اس کو کسی قسم کی چھوٹ نہیں دے گا۔ اس سے کہا کہ دیکھو تمہارا آقا تمہیں میرے کہنے پہ شاید مزید اذیت دے، چھوٹ نہیں دے گا، تم ایسا کرو سو جاؤ، تمہاری جگہ چکی میں پیستا ہوں۔
1 दिन गुजरा, 2 दिन गुजरे, 3 दिन गुजरे, वो हबशी गुलाम चैन की नींद सोता रहा और सरकार अलैहिस्सलाम उसकी जगह वो चक्की पीसते रहे। और फिर इंसान तो वो हबशी गुलाम भी था, उसने कहा ए नूरानी चेहरे वाले, तुम 3 दिन से मेरे लिए मुशक्क़त कर रहे हो, मुझे बताओ कि तुम कौन हो। 3 दिन बाद आखिर उसने पूछा, क्यूरियोसिटी डेवलप हुई। सरकार अलैहिस्सलाम ने मुस्कुरा के जवाब दिया कि क्या तुमने किसी मोहम्मद का नाम सुना है? तो उसने कहा हाँ, वो मोहम्मद जो कहता है कि ये हमारे खुदा झूठे हैं और उसका खुदा एक है और उसका बनाने वाला और सबका बनाने वाला एक है और उसका कोई शरीक नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, वही मोहम्मद। और उसी वक्त उस हबशी गुलाम ने कहा कि मुझे तुम्हारा कलमा पढ़ना है, मुझे तुम्हारा मज़हब कबूल करना है, क्योंकि 3 दिन में वो देख चुका था कि ये कौन सा मज़हब है कि जिसने मुझे इंसान समझा, जिसने मेरी तकलीफ़ दूर की, जिसने मुझे रात की नींद मुहैया की। और कलमा पढ़ के वो ग़ुलाम इस्लाम लाया। और वो ग़ुलाम कौन था? हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, कि जिनकी अज़ान अर्श पे सुनी जाती थी। और सरकार अलैहिस्सलाम ने मदीने में एक मरतबा बल्कि मेराज के वाक़े के बाद आके हज़रत बिलाल को अपने सीने से लगा के कहा था कि बिलाल ऐसा कौन सा काम करते हो कि मैंने अर्श पे तुम्हारे कदमों की आहट सुनी। तो सोचे कि ग़ुलाम को सीने से लगा लेना और उसको इतनी इज्जत दे देना, ये हमारा मज़हब, ये तालीमात मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और कुछ लोग इतने परेशान हो गए जब लोग हल्के हल्के इस्लाम कबूल करने लगे कि एक बूढ़ी औरत जो मक्के में रहती थी, उसने सोचा मैं यहाँ से हिजरत कर जाऊँ, ऐसा ना हो कि, क्योंकि नाउज़ुबिल्लाह आपको लोग जादूगर कहने लगते थे कि जो इनकी शक्ल देखते शहर में आ जाते, तो उसने सोचा मुझे तो शक्ल ही देखने को ना मिले। तो वो बड़ी मुश्किल से अपना सामान लेके जा रही थी। सरकार अलैहिस्सलाम रास्ते में मिले, हाल अहवाल पूछा और कहा लाएं मैं आपका बोझ उठा दूँ। अब उसे नहीं पता कि ये कौन है। वो उसका सामान लेके उसके साथ इतनी दूर चले और जहाँ उसे रखना था वहाँ रखवा के तो उस औरत ने कहा कि ए नूरानी शक्ल वाले लड़के, बेटे, मेरे भाई, तुम हो कौन? उन्होंने कहा पहले आप ये बताएं आप मक्का छोड़ के क्यों जा रही हैं? उन्होंने कहा इसलिए कि वो जो मोहम्मद बिन अब्दुल्ला है वो सहर करता है, उसकी जो सूरत देखता है वो उसके खुदा को मानने लगता है। सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैं मोहम्मद बिन अब्दुल्ला हूँ। और उस बुढ़िया ने वहीं आपको सीने से लगा के इस्लाम कबूल कर लिया। तो सरकार अलैहिस्सलाम की ये तबलीग थी। अभी हमने इसमें उन परेशानियों और मुशक्क़तों का ज़िक्र नहीं किया जो अहले मक्का की तरफ से सरकार अलैहिस्सलाम को पेश आई। अभी सिर्फ ये बताया गया कि किस तरह से चेहरे अनवर को देखकर लोग यकदम पिघल जाते थे और एक अल्लाह और एक नबी को मानने लगते थे। और सरकार अलैहिस्सलाम की कल हम डिस्कस करेंगे कि इसके बाद, क्योंकि अहले कुरैश के लिए बड़ी एक चैलेंजिंग सिचुएशन आ गई कि जो मोहम्मद बिन अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलता है वो एक खुदा को मानने लगता है। तो अब किस तरह से नाउज़ुबिल्लाह इसकी कमर तोड़ी जाए, इस डिस्कशन को हम कल इंशाअल्लाह ताला कंटिन्यू करेंगे। सरकार अलैहिस्सलाम का महीना है, दुरूद व सलाम से अपनी ज़बान को तर रखिएगा। शुक्रिया। जज़ाकल्लाह इरम, ज़बरदस्त माशाअल्लाह। सूरह ज़मर में चयो वियो त इरशाद तारी बाला आहे त ए नबी जीअं चयो छॾियो आहे त छा इल्मु रखण वारा ऐं इल्मु न रखण वारा बराबरि थी सघनि था? नसीहत थी ए हासिल कंदड़, ज़ाहिर त ईअं था कनि त वॾा अकुल वारा आहिनि। जी असां वटि वेठा आहिनि नात ख़्वां जेके वसीम अब्बासी, जिन खे चवंदासीं त तव्हां असांखे नात खां महज़ूज़ फरमायो। अज सिख मित्रां दी वदेरी क्यों दिलड़ी उदास गनेरी लो विच शोक चंगेरी अज नैना ने लाया क्यों जड़ियाँ
ਇਸ ਸੂਰਤ ਨੂੰ ਮੈਂ ਜਾਨਾ ਖਾਂ ਕੇ ਜਾਨੇ ਜਹਾਨਾ ਖਾਂ ਕੇ ਜਾਨੇ ਜਹਾਨਾ ਖਾਂ ਸੱਚ ਆਖਾਂ ਤੇ ਰੱਬ ਦੀ ਮੈਂ ਸ਼ਾਨ ਆਖਾਂ ਸੱਚ ਆਖਾਂ ਤੇ ਰੱਬ ਦੀ ਮੈਂ ਸ਼ਾਨ ਆਖਾਂ ਜਿਸ ਸ਼ਾਨ ਤੂੰ ਸ਼ਾਨ ਸਭ ਬਨੀਆਂ ਮੁਖ ਚੰਦ ਬਦਰ ਸ਼ਾਸ਼ਾਨੀਏ ਮੱਥੇ ਚਮਕਨ ਲਾਟ ਨੂਰਾਨੀਏ ਮੱਥੇ ਚਮਕਨ ਲਾਟ ਨੂਰਾਨੀਏ ਕਾਲੀ ਜ਼ੁਲਫ ਤੇ ਅੱਖ ਮਸਤਾਨੀਏ ਕਾਲੀ ਜ਼ੁਲਫ ਤੇ ਅੱਖ ਮਸਤਾਨੀਏ ਮਖਮੂਰ ਅੱਖੀਂ ਹਨ ਮਦਬਰੀਆਂ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮਾ ਅਜਮਲਾ ਕਾ ما أحسنك ما أكملك کتھے مہر علی کتھے تیری ثنا کتھے مہر علی کتھے تیری ثنا گستاخ اکھیاں کتھے جا لڑیاں اج سکھ متران دی ودیری کیوں دلڑی اداس گنیری لولو وچ شوق چنگیری اج نینا نے لائیاں کیوں جڑیاں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ एॾो सुठियूं नातूं एॾी सुठी शाइरी जेॾी महिल इंसानु ॿुधंदो आहे त यकीन कयो त रूह कांपजी वेंदो आहे ऐं ईमान ताज़ो थी वेंदो आहे इंसान जो ऐं इंसानु एॾे त पंहिंजे खुमार में ऐं रब जे इश्क में मुहम्मद जी मोहबत में एॾो त बिल्कुलु समाइजी वेंदो आहे उन जी यादुनि में उन जे मोहबत में उन जे अंदाज़ में ऐं पोइ दिलि चवंदो आहे त हीउ वक़्तु हिते ई बीह रहे केॾांहुं बि न वञे ऐं असांजी ज़िंदगी बीह रहे कॾहिं इन सां लुह लॻाए त ॾिसो कसम सां ॾाढो सुकून आहे ज़िंदगीअ में सो एज़ यूजुअल असांजो प्रोग्राम हले पियो हाणे हीअ अंदरि जूं इंसान जूं कैफ़ियतूं आहिनि जेके सभु सम्झी सघनि था कॾहिं कॾहिं इहो टाइम बि ईंदो आहे जो कैफ़ियतूं बि इंसान ते तारी थी वेंदियूं आहिनि पर प्रोग्राम आहे होश ॾियारियो वञिबो आहे त वजद मां निकिरी करे होश में अची वञो सो होश में ईंदे ऐं तव्हांखे ॿुधाईंदी हलां त हीअ असांजो हिकिड़ो सेगमेंट थींदो आहे जेको रानी अपा कंदी आहे ऐं उहो सेगमेंट हूंदो आहे जेको आहे कीअं थींदो आहे छो थींदो आहे केरु कंदो आहे कीअं थींदो आहे इहो सभु कुझु तव्हांखे ॿुधाईंदासीं पर हिकु नंढड़े कमर्शियल ब्रेक खां पोइ अलीशा वो तो मैं भूल गई। अलीशा मम्मा पापा 5 मिनट में आ रहे हैं तुमने पास्ता रेडी किया? ओ यार वो तो मैं अभी लाती हूँ। पास्ता बनाना हुआ अब और भी आसान विद इंस्टामैक। पहले बॉईल करें, ब्लेंड करें, फिर अच्छे से मिक्स करें और हो गया आपका मनपसंद पास्ता तैयार। सरप्राइज। अलीशा शुक्र है तुम्हें ये तो याद रहा। एक्चुअली मैं ये भी भूल गई थी बट इंस्टामैक सेव्ड माय डे। कुकिंग का क्विक हैक इंस्टामैक।
वेलकम बैक। जी नाज़रीन, जीअं मूं ॻाल्हि पई कई त हिकु अहिड़ो सेगमेंट जंहिंमें रानी आपा तव्हांखे ॿुधाईंदी आहे तिब्बे नबवी, उन जे हवाले सां जेको आहे पाण सगोरा छा शयूं इस्तेमालु कंदा, कीअं इस्तेमालु कंदा, उन जा फ़ाइदा छा आहिनि, इहे सभु शयूं तव्हांखे ॿुधाईंदी आपा, रानी आपा। पर उन खां पहिरीं तव्हांखे ॿुधाईंदी हलां त हीअ जेको असांजो सेगमेंट आहे उहो काला कोला हेयर कलर स्पॉन्सर कयो आहे, काला कोला हेयर कलर, ऐं उन में आहे त लेवल अप योर हेयर। सो वाकई कलर खे बैलेंस जेको अगरि आहे त इन में कोई शक कोन्हे त को बि हिन जो कलर इस्तेमालु करे ॾिसो। हिकिड़ो त फ्रिज़ी जेके वार हूंदा आहिनि उन्हनि खे बि सेटअप करे छॾींदो आहे, और उसके साथ साथ ये कहें कि फ्रिज़ी बाल तो बिल्कुल लेवल अप करते ही करते हैं, लेकिन कलर भी इनके बहुत ज़बरदस्त होते हैं, चाहे ब्लैक हो, ब्राउन हो, लाइट ब्राउन हो, गोल्डन ब्राउन, सारे कलर्स इनके बहुत खूबसूरत हैं। सो वेलकम करते हैं आपा को अपने इस प्रोग्राम में, बल्कि इस सेगमेंट में। सो अस्सलाम वालेकुम आपा की। वालेकुम अस्सलाम। बिल्कुल जी जनाब, हज़ारों दुरूद और हज़ारों सलाम हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। और हम तिब्बे नबवी से मुतालिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा ग़िज़ाएँ, पसंदीदा चीज़ों के बारे में जो आप खाया करते थे, नोश फरमाया करते थे, उन पर डिस्कस कर रहे हैं। और आज हम करेंगे कलौंजी पर बात। कलौंजी के लिए सबसे पहली बात तो ये बता दूं कि कलौंजी को हमने इस्तेमाल शुरू किया इस्लाम आने के बाद, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये काले दाने शिफात के मज़हर हैं। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कलौंजी, ये काले दानों वाली कलौंजी जो है अलावा मरज़ुल मौत के हर मर्ज़ का इलाज है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई शख्स अगर बीमार है तो आप कोशिश करें कि कलौंजी के 7 दाने उसे ज़रूर खिलाएं। और बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम है जो कलौंजी खाने से ख़त्म हो जाती हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब भी कलौंजी इस्तेमाल की, शहद के शरबत के साथ इस्तेमाल की। और शहद का शरबत क्या है कि पानी के अंदर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हस्बे ज़ायक़ा शहद मिला लिया करते थे और उसके बाद कलौंजी को इस्तेमाल किया करते थे। आम रूटीन में इसको इस्तेमाल किया आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको इस्तेमाल किया। और उन्होंने कहा, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कलौंजी के मुताल्लिक़ फरमाया कि इन काले दानों को इस्तेमाल करना अपना मामूल बना लो। और जो फरमाने नबी हो वो चीज़ तो शिफात पर मबनी है ही। बहुत सारे औक़ात में बहुत सारे सहाबियों को रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कलौंजी का इस्तेमाल बताया। कलौंजी का जो तेल होता है वो निकालने से, कलौंजी का तेल निकालें तो इस कलौंजी के तेल को इस्तेमाल करने से गंजपन दूर हो जाता है। कलौंजी का कहवा पकाकर पीने से गले की तमाम प्रॉब्लम्स ख़त्म हो जाती हैं। पेट के वो कीड़े जिनका इलाज बहुत ही मुश्किल से होता है, और बच्चों के भी और बड़ों के भी पेट में कीड़े होते हैं जिसका इलाज कराते कराते एक जवान होने तक लोगों के पेट में, तो उसका बेहतरीन इलाज है कि आप कलौंजी का इस्तेमाल शुरू कर दें। और अल्लाह के फजलो करम से कलौंजी खाने से वो ख़त्म हो जाता है। और इसके अलावा जिस्म में कहीं भी कोई चीज़ अगर रुक गई है तो कलौंजी उसको चला देती है और आपका सिस्टम कंटिन्यू कर देती है। बहुत सारी मेरे नबी की बातें हैं, जो सारी बातों पे हम डिस्कस करते रहते हैं। इन बातों को अपनाएं, अपने रोज़मर्रा के रूटीन में शामिल कर लीजिए। हम इसलिए शक्लें भी लाते हैं और चीज़ें भी आपको बताते हैं कि कलौंजी को आप शहद के साथ पी लीजिए, पकाकर इसका पानी बनाइए और इसका कहवा शहद मिलाकर पीजिए। और पिसी हुई कलौंजी को आप तेल में मिलाकर अगर इस्तेमाल करेंगे तो गंजपन आपका दूर हो जाएगा। और जिन लोगों के नाक के बंद होने का प्रॉब्लम है या कान बंद होने का, तो ये पिसी हुई कलौंजी को आप इसके अंदर मिलाकर हल्का सा गर्म करें और छान कर कानों में भी टपकाएं और नाक में भी। शुक्रिया, बहुत मुफ़ीद बातें बताई पंहिंजो तिब्बे नबवी जे हवाले सां। सो हलो अचो ॿुधो, थैंक यू आपा, बहुत शुक्रिया। हलूं था तिलावत था ॿुधूं सूरे माउन जी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। पनाह मांगता हूँ मैं अल्लाह की शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ أرأيت الذي يكذب بالدين بھلا تم نے اس شخص کو دیکھا جو روز جزا کو جھٹلاتا ہے؟ فذلك الذي يدع اليتيم یہ وہی بدبخت ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے، ولا يحض على طعام المسكين اور فقیر کو کھانا کھلانے کے لیے لوگوں کو ترغیب نہیں دیتا۔ فويل للمصلين تو ایسے نمازیوں کی خرابی ہے، الذين هم عن صلاتهم ساهون جو نماز کی طرف سے غافل رہتے ہیں، الذين هم يراءون جو ریاکاری کرتے ہیں، ويمنعون الماعون اور برتنے کی چیزیں عاریت نہیں دیتے۔ صدق اللہ العظیم۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ ویلکم بیک، ویلکم بیک۔ تاریخ شب میں آپ نے رکھا جہاں قدم، تاریخ شب میں آپ نے رکھا جہاں قدم، مہتاب نقش پا سے وہاں روشنی ہوئی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ چھا ॻाल्हि कजे हिन शेर जी। ऐं जीअं त तव्हांखे ख़बर आहे असांजो सेगमेंट थींदो आहे जंहिंमें मूंसां गॾु जेको आहे मूंसां गॾु जेके मुंहिंजा होस्ट हूंदा आहिनि उहे इहा ज़िमेदारी पूरी खणी करे ऐं ॾाढी सुठी ख़ुशि असलूबी सां निभाईंदा आहिनि। असांखे पाण त इंजॉय कंदा आहिनि पर पूरे असांजे क्रो खे बि इंजॉय कराईंदा आहिनि। असां वाक़ई लुत्फ़अंदोज़ थींदा आहियूं। सो उन्हनि खे वेलकम था पहिरीं कयूं। सो अवेस रब्बानी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल फर्स्ट क्लास, आलमीन, ज़बरदस्त, बेहतरीन तमाम। मां हींअर बि गेस्ट आहियां पर इहा तव्हांजी मोहबत आहे, न मूंखे गेस्ट होस्ट कोन आहियो तव्हां, मूंसां गॾु होस्ट आहियो, इहो सच आहे। अल्लाह अकबर, तव्हांजी इज़्ज़त आहे, तव्हांजी महिरबानियूं। पर आज रहमतुल्लिल आलमीन के उन्वान से ये प्रोग्राम हो रहा है। तमाम तारीफ़ें खुदाए बुज़ुर्ग बरतर के लिए जो तमाम जहानों का पालने वाला है। दुरूद लामहदूद महबूब रब्बुल वदूद राहतुल आशिकीन मुरादुल मुश्ताकीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा, आपकी आले पाक, आपके जानिसार अंसार और असहाब पर। तो ये खूबसूरत सा प्रोग्राम है, क़ुव्वत इश्क़ से हर पस्त को बाला कर दे, दहर में इसमें मोहम्मद से उजाला कर दे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज सेमीफाइनल होगा और आज हमारे सामने दो टीम्स आ चुकी हैं। ये वो टीम्स हैं जो पिछले वाले मुकाबले में अपना पार्टिसिपेशन लेके जीत के आज यहाँ तक पहुँची हैं। दोनों टीम्स क्वालिफाई करके आई हैं। इनको हम खुशामदीद कहते हैं, वेलकम कहते हैं। और चाहूँगा कि आज अपना नाम, अपना तारुफ करवा दें। आपसे आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम आशिर तारिक है और मैं कराची यूनिवर्सिटी से। अस्सलाम वालेकुम, अमारा तारिक, कराची यूनिवर्सिटी। अस्सलाम वालेकुम, सरवत खान फ्रॉम DHS सफ़ा यूनिवर्सिटी।
السلام علیکم. سید زید نقوی فرام DH صفا یونیورسٹی. زبردست جی, آج تو ٹیم تیار لگی پڑی ہے ہماری. زبردست. سیمی فائنل ہے. سیمی فائنل ہے. ویسے ایسا کرتے ہیں کہ سرپرستی کے لیے ٹیم بانٹ لیتے ہیں, کوئی سی ایک آپ رکھ لیں, کوئی سی ایک میں رکھ لیتا ہوں, ہیڈ کوچ بن جائیں گے اس کے. میری عزت کا سوال ہے. چلے آپ سامنے یوں چلے جائیں, میں یوں چلی جاتی ہوں, آمنے سامنے ہی کر لیتے ہیں, ایک ہی چیز ہے میرے لیے. ٹھیک ہو گیا جی. ٹیم اے کی سرپرستی ہم کر رہے ہیں, ٹیم بی کی ہے, لیکن اس کا ہرگز سے مطلب نہیں ہے کہ کہیں توازن بگڑے گا, یہ صرف ایک نام کے لیے, اعزاز کے لیے ہے. سوالوں کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے ٹیم اے, آپ سے کچھ سوال پوچھے جائیں گے. پہلے راؤنڈ میں ہم نے ریپڈلی کویشچنز آپ سے پوچھنے اور آپ نے فوراً سے اس کا جواب دینا ہے. پھر اس کے بعد یہی کچھ سوالات ٹیم بی سے کیے جائیں گے. سب سے پہلے ٹیم اے, حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کیا عمر مبارک تھی کہ جس وقت آپ کا عقیقہ کیا گیا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم 7 دن پہ کیا گیا تھا عقیقہ. 7 روز, بالکل ٹھیک, صحیح جواب, ماشاءاللہ, خوبصورت. دوسرا سوال, پیدائش کے وقت یعنی ولادت باسعادت کے پہر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے یعنی آپ کے دادا شریف آپ کو کس جگہ پہ لے گئے؟ کعبۃ اللہ. بالکل صحیح جواب. تیسرا سوال, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بچپن مبارک میں سب سے گہرے دوست کا نام بتائیے. 5 4 3 2 حضرت ابو بکر. صحیح جواب. زبردست. چوتھا سوال, جناب حضرت سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا کی چاچی کس کی والدہ تھیں؟ ریپیٹ کریے. جناب سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا کی چاچی, چچا کی وائف, کس کی والدہ تھیں؟ حضرت علی. شاباش, حضرت علی کی. بہت خوب. یہ نہیں, ہم سوال مائنس کر لیتے ہیں کیونکہ آواز آ رہی تھی کسی کی, آ گئی, مجھے بھی محسوس ہوئی. بہت ہی احتیاط سے کام لینا ہوگا. ظاہر ہمارے تمام دوست جواب جانتے بھی ہوں گے مگر مقابلہ صرف آپ کا ہے. وہ بے ساختگی میں یہاں سے کسی کے منہ سے نکل گیا. چلیے جی, اس سے کیا ہوگا, کوئی اگر آپ کی ہیلپ کرنے کی کوشش کرے گا تو سوال ٹف ہو جائے گا. تو ٹف سوال آ رہا ہے, حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں کا ذکر کس سورت میں ہے؟ اس سورہ کا نام بتائیے. مشکل ہو گیا نا, سوچنے کا ٹائم نہیں ہے. 5 کیونکہ سیمی فائنل جو ہے نا ریپڈ فائر کی طرح ہوتا ہے. 3 آپشنز نہیں. 2 نو آپشن 1. پہلے والے راؤنڈ میں کوئی آپشن نہیں ہے, یعنی کہ ختم. 5 سوال پوچھے گئے اور ایک سوال کا جواب چونکہ آس پاس سے آیا تھا تو میں ایک اضافی سوال پوچھ رہا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کی بشارت سب سے پہلے کس نبی نے دی تھی علیہ السلام؟ حضرت عیسیٰ. آپ کا یہ جواب غلط ہے. حضرت عیسیٰ سے قبل حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آپ کے آنے کی بشارت دی تھی اور دعا بھی مانگی تھی, یاد ہے, کہ اس جگہ کو امن والا کر دے اور ایسا نبی مبعوث فرما, آپ پہ ہمارا درود اور سلام ہو. تو یہ ہمارا پہلا راؤنڈ جس کے ابھی تک 5 سوال ہوئے ہیں. ہم نے پھر سے آپ سے تیسرا راؤنڈ کرنا ہے جس میں 5 سوال آپ سے اور پوچھے جائیں گے. ٹیم بی کی طرف آتے ہیں. ٹیم بی, آپ تیار ہیں؟ مجھے لگ رہا ہے تیار ہے, میری ٹیم تیار ہے, ایسی بات نہیں ہے. گڈ. ٹیم بی, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سب سے چھوٹے چاچا کا نام کیا تھا؟ سن مبارک میں سب سے چھوٹے. حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت امیر حمزہ, آپ پہ ہمارا سلام, بالکل صحیح جواب, ماشاءاللہ. دوسرا سوال, مدنی سورتوں کی کل کتنی تعداد ہے؟ 27. پکی بات ہے, غور کر لیں. غلط جواب. جواب میرے پاس 28 ہے. اچھا, ویسے میں اس سوال کو لیوریج میں اس لیے رکھتا ہوں کہ کچھ لوگوں کی رائے کے حساب سے 27 ایک صورت کے حوالے سے تحقیق ہے, مگر بہرحال اس کے پاس جو ریٹن ہے اس میں 28. تیسرا سوال, نو. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا لقب کیا تھا؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. بالکل صحیح جواب. اگلا سوال, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کل کتنی ازواج سے عقد فرمایا؟ ریپیٹ کرے گا. آپ کی ازواج کی تعداد کیا ہے؟ 11. پکی بات ہے, لاک کر دیں. صحیح جواب, خوبصورت. حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کس زندگانی میں معراج کا واقعہ پیش آیا, مکی یا مدنی؟
مکی. مکی بالکل صحیح جواب. زبردست. 5 سوال آپ سے ہو گئے اور آپ نے 4 کے صحیح جواب دیے تو تقریباً برابر. واپسی لوٹ کر ہم ٹیم اے کے پاس آئے. ٹیم اے پھر سے آپ سے 5 سوالات ہوں گے اور آپ نے کوئکلی اس کا آنسر کرنا ہے. حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وصال کے بعد کون سے چچا حیات رہے؟ ریپڈ. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بالکل صحیح جواب. حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کس کو خلیفہ مقرر کیا گیا؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ. صحیح جواب. دوسرا بھی ہو گیا. تیسرا کون سے جانور نے حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آ کر اپنے مالک کی شکایت کی؟ کم ٹائم. 3 2 1. اونٹ. ہاں کیا اونٹ پکی بات ہے جی. مائک کو کیوں گلا دبا رہے ہو اس کا؟ نہیں صحیح جواب اونٹ. اونٹ سمجھ کے گلا دبا رہے ہو. ٹھیک ہے جی. چوتھا سوال. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منافقت کی کل کتنی نشانیاں بیان کی ہیں؟ یعنی کہ منافق میں کون سی کتنی نشانیاں ہوتی؟ تعداد بتا دیں. اور اگر میرا پروگرام دیکھ رہے ہیں تو آپ یقیناً آپ کے پاس جواب آ سکتا ہے. اگر سوچیں تو میرے انٹرو کا خاص یہ چیز 3 2 3 بالکل ٹھیک. اور یہ لیجیے جی آخری سوال. کس سورہ کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اسے پڑھنے سے غیب سے روزی ملتی ہے؟ یس. سورہ ملک. غلط جواب. اس بار بھی ایک غلط ہوا اور 4 صحیح رہے. سورہ واقعہ کے حوالے سے یہ رائے ہے. خوبصورت. اب آپ کے پاس لوٹ کر آتے ہیں. ٹیم بھی تیار ہے؟ جلدی سے جواب دینا ہے. 5 سوالات. کس سورہ کے بارے میں آپ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ اپنے قاری کو قبر سے یعنی قبر کے عذاب سے بچاتی ہے؟ سورہ ملک. بالکل صحیح جواب. پہلا اور بالکل ٹھیک. کس سورہ کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو اپنی اموات یعنی جب کوئی مرگ کے قریب ہو تو اس وقت پڑھے؟ سورہ یاسین. سورہ یاسین بالکل ٹھیک. 3 اور صحیح کرنے ہیں آپ نے. بیڑا پار ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس کو اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک قرار دیا؟ نماز. بالکل صحیح جواب. 2 اور سوال ہیں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کن زوجہ سے زیادہ تعداد میں احادیث مروی ہیں؟ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا. ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا. 4 سوال ہو گئے اور یہ ایک اور سوال ہے. ڈھونڈ کے میں نے سخت آپ سے پوچھا ہے. ڈھونڈ کے سخت والا پوچھوں گا میں آپ سے. تسبیح جناب سیدہ فاطمہ کا وظیفہ کیا ہے؟ اللہ اکبر 34 مرتبہ 33 مرتبہ سبحان اللہ اور 33 مرتبہ الحمدللہ. صحیح جواب. ماشاءاللہ جی. زبردست. تقریباً یہ نماز کے بعد جی جو آپ نے دیکھا اکثر زبردست. ہر نماز کے بعد سبحان اللہ. تو اب تک کے حساب کتاب کے حساب سے آپ صرف 10 پوائنٹ آگے ہیں. اور اب جو راؤنڈ ہے آپ کو پتہ ہے اس میں آپ نے ہاتھ اٹھانا ہوتا ہے. یہ میں نے کل آپ سے مشکل سے 6 سوال پوچھنے اور جو آگے نکل گیا وہ آگے نکل گیا. تیار ہیں؟ الرٹ رہنا ہے. 10 بھی پوچھ سکتے ہیں ایسی بات نہیں ہے. اگر ہمارے پاس ٹائم ہے تو 10 بھی پوچھ سکتے ہیں. جو آپ بولیں. اب یہ آپ لوگوں کے اوپر ہے کہ الرٹ رہے. سوال پورا سننا ہے ٹھیک ہے اور جواب سوچ سمجھ کے دینا ہے کیونکہ اب بالکل لاسٹ وارا ہو رہا ہے. اور ہماری پیاری ٹائم ہے بھی ہمارے پاس. سائرہ کی آنکھیں آپ کو دیکھ رہی ہوں گی کہ جس کا ہاتھ پہلے اٹھا ہے نا. مانیٹر جو ہے وہ 20 منٹ ہیں ہمارے پاس. 20 منٹ تو بہت ہو گئے پھر ہمارے پاس. واہ سبحان اللہ. مگر یہ دیکھ کے بتائیں گے کہ کون سا ہاتھ اٹھ رہا ہے کس سے ہم نے سوال پوچھنا ہے نا. یہ ریڈار جو ہم نے لگایا ہوا ہے بہت تیز ہے جی. سوال پورا سن کر پھر ہاتھ. ہاں اصولاً یہ اچھا ہوگا کہ سوال پورا. اس سے کیا ہے کہ ہمیں بھی یہ کلیئر ہو جائے گی چیز کہ آپ لوگوں نے جو ہے اس چیز کو سمجھا ہے سمجھ کے. کیونکہ ہاف میں ہم اپنی مرضی سے سوال لے لیتے آگے وہ سوال کی میننگ کچھ اور ہوتی ہے یا بات کسی اور طرف چلی جاتی ہے. تو اس لیے پہلے سے سن لیں گے. اگر میں آتا بھی ہو تو ہم سوال سن کے پورا پھر ہاتھ. نہیں ایسے بھی نہیں ہے. بس کوشش کریں کہ آپ سے کوئی پیچھے آگے بات نہ لے. ہونا تو سنی لے وہ اینڈ پہ چلو ہو جائے گا نا. ہاتھ کو ایسے تیار رکھیں. تو پھر الرٹ رہے کیونکہ دونوں بوائز اینڈ گرل بوائز. نیگیٹو مارکنگ ہے غلط جواب دینے کے اوپر. اگر آپ نے ہاتھ اٹھایا باری آئی اور آپ نے غلط جواب دیا تو پھر نیگیٹو اس پہ ہو سکتا ہے.
ویسے ہمارے ناظرین جو دیکھ رہے ہیں رحمت للعالمین کے اس خوبصورت سے پروگرام کو، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کھانا کھلانا اور سلام کرنا انتہائی محبوب ہے ان لوگوں کے لیے جو دیکھ رہے ہیں. آپ نے فرمایا 2 چیزیں ایسی ہیں جو ان سے بھی پیش آؤ جن کو تم جانتے ہو اور ان سے بھی پیش آؤ جن کو تم نہیں جانتے. پوچھا گیا اے اللہ کے پیارے رسول وہ کون سی 2 چیزیں ہیں؟ فرمایا سلام ان کو بھی کرو جن کو تم جانتے ہو اور ان کو بھی جن کو تم نہیں جانتے، اور دوسرا کھانا طعام یعنی ان کو بھی کھلاؤ جو تمہارے تعلقات والے ہیں اور ان کو بھی کھلاؤ جن کو تم نہیں جانتے. حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں ہی حضرت صہیب نے دیکھا کہ وہ بہت سارے لوگوں کو کھانا کھلا رہے ہیں. آپ صحابی رسول ہیں، آپ پہ ہمارا سلام. حضرت عمر نے ان سے سوال پوچھا کہ اتنا اسراف کیوں کر رہے ہو؟ تو آپ نے یہی حدیث کوٹ کی. آپ نے کہا اللہ کے رسول کو یہ 2 چیزیں اتنی محبوب ہیں کہ اس کو اسراف میں نہیں بلکہ عبادت میں شامل کیا گیا، زیادہ سے زیادہ لوگوں کو کھانا کھلایا جائے. تو ربیع الاول کا بھی یہی پیغام ہے اور مجھے یقین ہے کہ اس کو فالو کیا جائے گا. سلام میں پہل کی جائے، سلام کو فروغ دیا جائے. بے شک ہم آتے جی اب سوال جواب کے اوپر، مگر آپ سلام کے اوپر ضرور کوئی کمنٹ کریں. نہیں سلام بھی، اور دوسری بات یہ کہوں گی کہ لابی ایسا مہینہ ہے جس میں خاص طور پہ آپ اہتمام کریں ان یوں کہیں کہ مجالس کا، جو گھر میں بیٹھ کر ایک دوسرے سے بات چیت کرنا، ان کے بارے میں درود پڑھنا، اور بچوں میں یہ عادت ڈالنا کہ آپ کو ڈیلی ایک تسبیح نہیں پڑھ سکتے تو اگر درود ابراہیمی ہے تو آپ فل تسبیح بچہ نہیں پڑھ سکتا، چھوٹا سا ہوتا ہے، لیکن اس کو صلی اللہ علیہ وسلم تو آپ عادت ڈال دیں تاکہ پھر وہ اس مہینے سے ان کو عادت پڑ جائے گی، آگے ان کو نماز پڑھنے میں اور نماز کو قائم رکھنے میں آسانیاں ہوں گی. اور دوسری جتنا کثرت سے درود پڑھیں گے اس مہینے میں، یقین کریں اللہ کے اور قریب ہو جائیں گے، کیونکہ اللہ کو بہت پسند ہے کہ میرے محبوب پہ جو درود پڑھتا ہے، میرے محبوب کی جو باتیں کرتا ہے تو مجھے وہ بہت پسند ہے. اور اللہ آپ کو پتہ ہے کہ ادھار کبھی بھی پسند نہیں کرتے کہ اپنے پاس رکھے، وہ ایک دم سے ایک کی جگہ 10 جو ہے نیکیوں کی صورت میں آپ لوگوں کو لوٹا کر دیتے ہیں. اس چیز میں دھیان رکھا کریں اور محفلیں سجائیں. اور یہ ہماری ٹرانسمیشن جو براہ راست آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ربیع الاول کے حوالے سے اسپیشل ٹرانسمیشن ہے جو کہ 7 بجے سے رات 9 بجے تک ہوگی لائیو. ڈیلی دیکھتے ہیں، یوٹیوب پہ بھی اپلوڈ ہوگی. اپنی آؤٹ پٹ ضرور دیجیے گا تاکہ ہم اور اچھے سے اچھا بنا سکیں. اور ساتھ ساتھ یہ کہوں گی کوئی غلطی، کوئی ایسی کوئی بات ہو گئی ہو تو جس کے ہم معافی کے طلبگار. حل جزاء الاحسان الا الاحسان، احسان کو فروغ دینا چاہیے اور یہی عبادت ہے. البتہ دیکھنے والے ناظرین اور سامعین یہ سن لیں کہ کثرت سے صلوات پڑھیں، اس کا اجر بے شمار ہے. چیزیں جیسے کہ حدیث سارے نے کہا گم بھی ہو جائیں تو آپ صلوات کا ورد کیا کریں، مگر کامل صلوات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضور پاک کی آل کو شامل کرتے ہوئے، اور درود اور سلام کی اس کثرت اور تسبیح کو ہمیشہ زبان پہ جاری رکھیں. ہم چلتے ہیں سوال جواب کی جانب اور یہ آخری راؤنڈ ہے جس میں ان کو جلدی سے ہاتھ اٹھانا ہے. پہلا سوال ہے، دونوں ٹیموں میں سے جو پہلے سوال سمجھ جائے وہ آنسر دے، ورنہ نیگیٹو مارکنگ ہوگی آپ کے آنسر کے اوپر. سوال رسول کریم، اچھا میرے خیال سے اندر سے ایک آواز آ رہی ہے. آپ کے اندر سے؟ یہی سمجھ لیں کیونکہ میں نے تو یہاں MCR میں اپنا اندر بٹھایا ہوا ہے. واہ واہ. سو جاتے ہیں ایک چھوٹے سے کمرشل بریک کی طرف اور پھر جلدی سے آتے. علیشا، وہ تو میں بھول گئی. علیشا مما پاپا 5 منٹ میں آ رہے ہیں، تم نے پاستا ریڈی کیا؟ او یار وہ تو میں ابھی لاتی ہوں. پاستا بنانا ہوا اب اور بھی آسان وتھ انسٹا میک. پہلے بوائل کریں، بلینڈ کریں، پھر اچھے سے مکس کریں اور ہو گیا آپ کا من پسند پاستا تیار. سرپرائز. علیشا شکر ہے تمہیں یہ تو یاد رہا. ایکچولی میں یہ بھی بھول گئی تھی، بٹ انسٹا میکس سیوڈ مائی ڈے. کوکنگ کا کوئک ہیک انسٹا میک.
वेलकम बैक वापसि अची विया आहियूं ऐं वरी उतां खां ई स्टार्ट था कयूं पंहिंजो जेको आहे हिन सेगमेंट जो स्टार्ट था कयूं जितां खां असां छॾियो या मुनक़ता थियो था जॉइन करे था वाह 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 मुनक़ता इंतहाई अच्छी उर्दू वाह सुभान अल्लाह बिल्कुल ऐसे ही है। और ये तारीफ़ वाली बात भी है कि आप लोग पहले ही दिन से पहले ही रबीउल अव्वल से इस ट्रांसमिशन को देख रहे हैं, खूबसूरत है, पसंद फरमा रहे हैं, फीडबैक भी दे रहे हैं। वहीं पर बहुत मुश्किल काम भी होता है, ये टीम को क्रेडिट जाता है, चाहे वो बैक सपोर्ट पे हो चाहे फ्रंट पे हो। बहुत ही मेहनत के साथ इस प्रोग्राम को सजाया हुआ है और इसमें एहतमाम हुआ हुआ है तमाम लोगों का। सवाल जवाब का आगाज़ करते हैं जी। सबसे पहले आपको एक बार फिर से मुबारकबाद कि आप सेमीफाइनल तक आए। अगर आज आप यहाँ से जीत के ना जा सके तो आप सीख के ज़रूर जाएंगे। बिल्कुल। और यही होता है, या तो आप जीतते हैं या फिर आप सीखते हैं। बेहतरीन जी। और ज़िंदगी वैसे भी एक नया सबक ही देती है हर चीज़ से। बिल्कुल ऐसे ही तो ये भी एक सबक ही है। बिल्कुल ऐसे ही है जी। पहला सवाल, अशरा मुबशरा से क्या मुराद है? ए अशरा मुबशरा से मुराद जिनकी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत में जाने की जो है नवीद। अच्छा, ये मुझे कह रहे हैं, मुझे भी यही लगा, लेकिन अंदर से मुझे आवाज़ आ रही कि उनको बी नज़र आया है। नहीं, अब तो हो गया ना, तो हो गया। और लेकिन मेरे सामने जो था ना, पहले ए ने उठाया था, क्योंकि मैं ये सोच रही थी कि इन्होंने अभी पूरा सवाल सुना ही नहीं, बीच में ही हाथ उठा लिया, उनका बाद में आया है। ठीक है, तो फिर अब हम बाहर से ही देख लेते हैं, अंदर से फिर गड़बड़ बहुत हो रही है, तो हम बाहर ही देख लेते हैं जी। सवाल नंबर 2 शुरू करते हैं। अच्छा, तो मज़े की बात ये है कि ये जो जवाब आपने दिया, दे दिया जवाब। जी जी, अशरा मुबशरा में 10 हैं जो हमारे। अब 10 का नंबर आपने अब लिया। नहीं, वो बोलना शुरू, इसलिए मैंने नहीं कहा था। ये तो आप पता, नाम भी बता सकते हैं। नहीं, वो बोलना, अशरा से शुरू करें ना तो वो 10 है। मुबशरा जिनको बशारत हुई, इतना सा जवाब है। नहीं, ये बात कर रही थी मैंने, फिर मुझे अंदर से आवाज़ है कि बी है, क्योंकि मैंने तो ए ही देखा था। मैंने कहा शायद मुझे भी कंफ्यूजन हो सकती है, लेकिन नहीं, सबने कहा। अगला सवाल पूछेंगे, ये सवाल सही यानी इसका जवाब तस्लीम किया जाता है। एक सवाल हो गया है, आगे बढ़ते हैं जी। अगला सवाल है कि किस सहाबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के लिए रसूल करीम ने सूरज को वापसी पलटाया? फिर भी यही है। तो आप ना पूरा सवाल सुन लिया करें, क्योंकि आप बीच में आ जाते हैं तो फिर वो दूसरे वाला उसी सेंस में होता है कि मुझे फुल सुनकर जवाब देना है, उस चक्कर में फिर वरना वो फिर पहले उठा ले। तो मेरे ख्याल से दोबारा से कोई और सवाल कर ले, या यही सवाल दोबारा से करें। अब देखिए, इसको ऊपर नीचे कर देता हूँ, अगला सवाल पूछता हूँ, इसको दोबारा पूछ लूंगा। इसको दोबारा पूछ ले, क्योंकि सवाल बड़ा मजेदार है। हाँ, हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस शख्सियत के लिए फरमाया कि जिसने इसे अजियत दी उसने मुझे अजियत दी? अब भी आ रहा है। हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। सही जवाब। 2 सवाल, दोनों बराबर। कम से कम आधा तो सुन लें, उसके बाद आप भले ऊपर कर लें। हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक खास इस्तिलाह से कुरान में पुकारा गया है जो इससे माक़बल किसी नबी को नहीं पुकारा गया। बी बशीर व नज़ीर। नहीं, ये तो आपको पता होना चाहिए कि पैगंबर को बशीर और नज़ीर कहते हैं, जो दीगर भी आते हैं ना उनको नज़ीर और बशीर कहते हैं। ख़ातमुन नबिय्यीन, ख़ातमुन नबिय्यीन हुजूर का लक़ब है कि आप नबियों पे ख़ातिम हैं। तो इसके हिसाब से वो जो 10 पॉइंट आप आगे चल रहे थे वो अब बराबर हो गए हैं, क्योंकि -10 हो गया है। आते हैं जी चौथे सवाल की तरफ। किस शख्सियत के तशरीफ़ लाने पे हुजूर करीम अपनी नशिश से खड़े हो जाया करते थे? बी हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। हज़रत सैयदा फातिमा, बिल्कुल सही जवाब। खूब जी, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। वो कौन से सहाबी थे कि जिनकी अज़ान ना देने की? जी, ए हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला। हज़रत बिलाल, बिल्कुल सही जवाब। किस सहाबी के लिए रसूल ने सूरज को वापसी पलटाया? जी अदी सारा। ए हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। हज़रत अली, जी यही जवाब है ना? जी, बिल्कुल बिल्कुल सही जवाब। अगला सवाल, अब सिर्फ 3 रह गए और मुकाबला सख्त है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दुरूद सलाम भेजने का जिक्र कुरान की किस सूरा में आया है? फिरोज खान, तुम भी तो कुछ करो। सॉरी, आपका नाम क्या है? सरवत खान। हाँ, सूरह आज़ाब। सूरह आज़ाब। अज़ाब, आज़ाब, बिल्कुल सही है। अहज़ाब, बिल्कुल ठीक है, सही जवाब। आप आगे निकल गए, अब से बरकरार रखना है। 2 सवाल। हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू तालिब के किस फर्जंद की परवरिश फरमाई? बी
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت علی آپ پہ ہمارا سلام. بالکل صحیح جواب. واہ بھائی زبردست. آئیے جی ایک اور مشکل سا سوال. بیت رضوان کس بھی کیا صلح حدیبیہ. نہیں یہ تو سوال ہی نہیں سنا ہے. سوال سننے پھر سن لو دوبارہ موقع دے رہا ہوں. چلے اب سوچ سمجھ کے. بیت رضوان کس نہیں پھر وہی کس پہ آ گیا. اب تم جواب تو دو. مائنس کر دیں گے. جواب تو دو. کیا سمجھ میں آیا تھا ویسے؟ سوال آپ یہ والا کریں گے دوسرا. نہیں اب کیا. اچھا بیت رضوان کس درخت کے نیچے ہوئی تھی؟ وہ واہ واہ نہیں یہ بھی نہیں ہے. بیت رضوان کس صحابی کی ایبسنس میں ان کے لیے لی گئی؟ یہ ہاتھ ایسے کرنے سے کہ قریب آ جائے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ موت پہ بیعت لی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے موت پر بیعت لی تھی ان کے جب خبر سنی تھی کہ وہ قتل ہو گئے ہیں اور جھوٹی ان کے خون کے حساب کے جی موت پہ ہوتا ہے کہ موت یعنی ان کے مر جانے کا بدلہ. اگر کوئی شہید کر دیا گیا تو ان کے مر جانے کا بدلہ. بالکل ٹھیک ہے صحیح جواب. ختم ہو چکا ہے میرے خیال سے 10واں تھا. بالکل یہ 9واں تھا اور آخری سوال ہمارے پاس ہے اور یہ سوال میں نے پوچھ کے چھوڑنا ہے. اور ہاں وہی جو چھوڑا تھا وہیں سے ہم پھر آ کے اسٹارٹ کر رہے ہیں جی. تو آخری سوال ہے اور کم و بیش آس پاس ہی ہیں. ٹوٹلنگ وہاں پر ہو رہی ہے. حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی پیاری دختر جناب سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو جہیز میں کیا دیا؟ بی اور بی تو ہاتھ اٹھا کے سوچ. چکی. پورا جواب دو بھائی. چکی تھی ایک چمڑی کا. غلط تو گئے. ساری چیزیں بتانی ہے؟ نہیں صرف بینک اکاؤنٹ میں کیا ہے وہ بتانا ہے. بھائی جہیز میں جو تھا بتاؤ. جی ٹیم میں آپ بتا دیں آتا ہے تو. چمڑے کا گدا تھا, ایک چکی تھی اور وہ پانی پینے والے پانی پینے کا مٹکا تھا. مٹکا کہتے ہیں کیا کہتے ہیں مٹکا تھا. اور سب چیزیں الٹی ہو گئی آپ کو پتہ. کھجور کے پتوں سے جو بنا ہوا تھا. کھجور کے تنوں سے بنا ہوا ایک گدا تھا وہ دیا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. ایک مٹکا دیا تھا, چکی دی تھی. اس کے علاوہ اوکے میں موقع دیتا ہوں ٹیم میں. آپ کے پاس ہے جواب؟ پانی پینے کا مشکیزہ تھا, مشکیزہ جس میں, اور چمڑے کا تکیہ تھا. وہی دونوں کا وہی ہو رہا ہے. ہاں ایسے کچھ تھا. دونوں کا مشکل. اچھا ہلنے سے آتا ہے جواب واپسی آ جاتا ہے. نہیں یہاں اگر جواب غلط مطلب جو ہمارے پاس لکھا ہوا ہے اگر غلط آتا ہے تو پھر تو دونوں مطلب وہ تو ویسے ہی نہیں ہے. ایک تو کاؤنٹ ہی نہیں ہے اس وقت کیونکہ بی کا بات چل رہی ہے کیونکہ بی نے ہاتھ اٹھایا تھا. اگر وہی سیم نکل رہا ہے تو پھر تو آٹومیٹکلی بی ہے. پھر تو دونوں برابر ہو جائیں گے تقریباً. نہیں برابر نہیں ہوں گے دونوں کا غلط. اچھا ویسے برابر. اچھا کاؤنٹنگ کے حساب سے. اچھا میں سمجھی کے سوال کے حساب سے پھر برابر نہیں بلکہ ویسے تو پھر ہم یوں کرتے ہیں 2 سوال اور کر لیتے ہیں ابھی دے دیں جن کا ہے جو. پکی بات. ہاں پکی ابھی ہے ہم دیکھ کر لیں. اس طرح بھی کرتے ہیں, اس طرح کے کاموں میں اس طرح کا کام بھی کرنا چاہیے. جواب سن لیں تاکہ میچنگ ہو جائے, مررنگ ہو جائے. ایک لحاف, ایک لحاف, ایک چمڑے کا تکیہ, چمڑے کا تکیہ اور ایک مشکیزہ. صحیح ہے چیزیں وہی تھی اپنا. ہاں کیونکہ الفاظ ان کے دوسرے تھے, میں نے اسپیسیفک نام نہیں لیا انہوں نے لیکن چیزیں وہی بتائی ہیں سوائے ایک گدے کے کہ وہ چھوٹا ہو گیا تھا اور تکیہ جو تھا وہ بڑا ہو گیا تھا. اب ہمارے میں جلدی سے آخری کوئی ایک ہی سوال رہ گیا. ایک ہی کرتے الرٹ رہے. اب دیکھتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب سے پہلے کون سی جنگ میں شریک ہوئے؟ بی حرب فجار. صحیح جواب. اور اس کے ساتھ ہی مقابلہ ہوا ختم. اختتام پذیر فائنل میں چلے گئے. ڈھولک تو بجا نہیں سکتے, لازمی سی بات ہے. ربیع الاول ہے, مجھے وہ تالیاں بجائیں تو میں نے کہا ڈھولک تو بجا نہیں سکتے. تو بہرحال گفٹ ہیمپر کی بات کریں گے, ٹائم بہت کم ہے. کرسپو پاستا فیملی ڈیلائٹ کرسپو رینج ہے پاستا, میکرونی جیلی اینڈ کسٹرڈ کی. آپ بھی بناؤ, خود بھی کھاؤ, میرے لیے بھی لاؤ. یہ میرا ایک سلوگن بن چکا ہے تو ضرور لائیے گا. اور QNN فلیورز والوں نے بھی میکنگ مدر ہیپی. سو اس کے علاوہ اب تیسرا بھی بتاتی ہوں, کالا کولا ہیئر کلر لیول اپ یور ہیئر. سو یہ شائنا گفٹ لے آئیں, سائمہ گفٹ لے آئیں, اور تو میرے خیال سے ہو جاتے ہیں. آ جائیں جی رنر اپ اینڈ ونر اپ. رنر اپ پلیز آ جائیے جلدی سے ٹائم بہت کم ہے, پتہ ہی نہیں چلا ٹائم ہو گیا. ٹھیک ہے آ جائیں.
آپ بھی آ جائیں, ساتھ ہی آ جائیں, آپ یہاں آ جائیں, آپ یہاں آ جائیں, دونوں ساتھ ہی کھڑے ہو جاتے ہیں سب. ٹھیک ہے جی, مجھے دیجیے گا ایک اس طرف اور ایک اس طرف لے لیجیے گا, ٹھیک ہے نا جی. تو یہ چلیں ماشاءاللہ دی سارا جی تکڑ کے سلام. ہاں نا تھوڑا ٹائم کو شراب گوٹ سے بیٹھو ہوندے نا بس وارو کنڈکٹر ہلو ہلو تکڑ کے ہاتھ تو بجو چوندا ہے کو نا, چوندا ہے ہاتھ پکڑ کے گھمائی چھڑو پوسط کو نو نا ہو کون ہوندا وہ کم پيو थींदा जी का ये. अच्छा हिननि जा ॿिया गिफ्ट आहिनि पर अलॻि सां सर खे ॾियो, ॾियनि हुननि खे. सो ही ठीकु आहे हिननि खे ॾियो. ठीकु आहे. फिरोज खान को क्या मिलेगा फिर? फिरोज खान के ये मेरे ख्याल से इनका हो गया, ये आपका है. अभी भी जल्दी जल्दी से दीजिएगा बिल्कुल टाइम नहीं है. इतने प्यारे और इतने सारे गिफ्ट्स हैं कि संभालना मुश्किल हो रहा है. ठीक है. सो QNN के जो गिफ्ट हैम्पर है, फ्लेवर्स गिफ्ट हैम्पर, वो रबानी सर के लिए भी हैं. अरे वाह क्या बात है. वो तो हम आपस में बांट लेंगे ना. समझ रहा हूं मैं. सो बहरहाल वरी सुभाणे मिलंदासीं. सिर्फ़ु एतिरो चवंदासीं जेको आहे ॿिए सेमीफाइनल सां गॾु तव्हां खां मिलंदासीं, पर उन सां गॾु गॾु चवंदसि दुरूद कसरत सां पढ़ो. दुरूद पढ़ण सां इंसान जो ईमान ताज़ा थो थिए, सुकून मिले थो. इलाही मुश्किलूं उन्हनि सां दूर थी थियूं वञनि, इलाही हडल्स उन्हनि खां परेशानियूं दूर थी वञनि. पर्सनल पाण न त आज़मायल त आहे ई आहे, पर इहो अलाह जो फरमान आहे. पंहिंजे नबीअ ते जेतिरा थी सघे हिन महीने में दुरूद पढ़ो. ऐं सुभाणे वरी मिलंदासीं. थैंक यू सो मच सबको. और सुभाणे वरी था मिलो. पाकिस्तान ज़िंदाबाद.